अस्सलामुअलैकुम, जाने जहां में खुश आमदीद। और आ चुकी है नॉवेल आबे हयात की लास्ट एपिसोड, जिसका शायद आप सभी को बेसब्री से इंतजार था और मुझे भी इंतजार है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं उन सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो इस नॉवेल में थ्रू आउट मेरे साथ रहे। उन्होंने सपोर्ट भी किया, बहुत सारी दुआएं भी दी। इतनी ज़्यादा खुशी होती है आप लोगों के कमेंट्स जो आप इतने अच्छे अच्छे भेजते हैं। मैं सारे कमेंट्स को पढ़ती हूँ और रिप्लाई शायद सबका नहीं कर पाती, लेकिन पढ़ती ज़रूर हूँ और लाइक भी करती हूँ। तो मैं ज़रूरी समझती हूँ उन लोगों का नाम लेना यहाँ पे, जो कि जब भी मैं वीडियो कोई अपलोड करती थी तो भाई उनके कमेंट्स इतने आते थे और हर ही वीडियो पे आ रहे होते थे कि मुझे उन लोगों के नाम भी याद हो चुके हैं। और कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने मुझसे इंस्टा पे बात भी की है, तो मैं उन लोगों का भी नाम यहाँ लेना ज़रूरी समझती हूँ। तो सबसे पहले जिनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ वो और कोई नहीं है। आई एम सॉरी अगर मैं आपका नाम थोड़ा सा गलत ले लूँ, आई एम नॉट श्योर कि इसकी एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या है, बट अलम शेर। दो बहुत ही प्यारी सिस्टर्स हैं जो कि नॉवेल को बहुत ज़्यादा शौक से देखती रही हैं, हमेशा कमेंट करके बताती थी वी लव योर वॉइस, और बहुत सारी दुआएं भी। एक का नाम है तैयबा जो कि कमेंट्स करती हैं और दूसरी का नाम है अकीदत। इन्होंने कमेंट सेक्शन में मुझे अपना नाम बताए हैं। तो सिस्टर तैयबा एंड सिस्टर अकीदत, थैंक यू सो मच। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, इसी तरह सपोर्ट करती रहें। इतना सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और आप लोग मेरी खुशी का अंदाज़ा तो मेरी आवाज़ की एक्साइटमेंट से लगा ही सकते हैं कि आप लोगों के कमेंट्स और आप लोगों के नाम लेते हुए मुझे कितनी ज़्यादा खुशी हो रही है इस वक्त। और इससे आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैं आप लोगों के कमेंट स्किप नहीं करती, मैं हर लाइन हर वर्ड को पढ़ती हूँ, एंड दैट मीन्स अ लॉट टू मी। चाहे वो अप्रिसिएशन हो या फिर डिप्रिसिएशन हो। ये मैं क्या अकाउंटिंग मेथड की तरफ जा रही हूँ, डिस्ट्रैक्ट मुझे करना शायद बहुत ज़्यादा आसान है। खैर वापस आते हैं। एंड जो सेकेंड नाम है वो कोई नाम नहीं है, आई डोंट नो आपका क्या नाम है, लेकिन जिस नाम से कमेंट्स आते हैं वो नाम है माय चैनल। बहुत ही अच्छा फीडबैक इनकी तरफ से आता है, हमेशा एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक होता था। नॉवेल के बारे में जो भी इनकी थॉट्स होती थी वो ये लिखते थे, सजेशंस देते थे, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। उसके बाद एक प्यारी सी सिस्टर है हमारी फातिमा नवाब। इन्होंने मुझसे इंस्टा पे भी बात की है और हमेशा इनको इंतज़ार रहता था कि नेक्स्ट नॉवेल कब आएगा, और बहुत सारी दुआएं भी, बहुत शुक्रिया। उसके अलावा हैं सैयद अली रज़ा शाह, इनके भी कमेंट्स अक्सर ही वीडियोस में आते थे, तो बहुत शुक्रिया। एक और भाई भी हैं, आई एम नॉट श्योर आपका नाम क्या है, बट मशद शेख, आपके भी अक्सर कमेंट्स आते थे, बहुत अच्छा लगता था, बहुत शुक्रिया। उसके बाद जो एक सिस्टर है हमारी, उनका नाम है सबा अमर। इनको थोड़े से गिले होते थे कि मैं इनका कमेंट पढ़ती हूँ लेकिन रिप्लाई नहीं करती, तो यकीन जाने आपके सारे कमेंट्स मैंने पढ़े हैं, मैंने रिप्लाई भी किया है, तो बहुत शुक्रिया इस पूरे नॉवेल में साथ रहने के लिए। उसके बाद एक दो और नाम भी हैं जिनके अक्सर मुझे कमेंट्स नज़र आते थे, हमजा अहमद और मुबीन अमीन, आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया। और एक और रिसेंटली मेरे से कांटेक्ट किया है इंस्टा पे, आई होप मैं आपका नाम ठीक ले रही हूँ, अरिश्मा ने, और उन्होंने मुझे बताया था कि वो और उनकी मामा दोनों जो हैं वो बहुत शौक से नॉवेल सुनती हैं और आंटी को मेरी वीडियोस बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं, और आंटी का नाम है आयशा। तो सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, आई होप आप ठीक होंगी। बहुत बहुत शुक्रिया इतनी सारी दुआएं देने के लिए और नॉवेल को इतना पसंद करने के लिए। और अरिश्मा मुझे बता रही थी कि अगर आपके अलावा किसी और की मैं वीडियोस लगाऊं तो मामा को पसंद नहीं आती हैं और वो अनॉय होती हैं, और हम बहुत शौक से आपके नॉवेल्स देखते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आयशा आंटी, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, अल्लाह पाक आपको सेहत दे, और ऐसे ही मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। उसके बाद एक और बहन है हमारी शानजा बुखारी, और एक और इंस्टा पे एक छोटी सी लिल क्यूटी पाई हैं अलीज़ा। थैंक यू सो मच फॉर योर फीडबैक एंड अप्रिसिएशन एज वेल। प्रोफेसर हैदर हैं, इन्होंने सजेशन दी थी नॉवेल्स के बारे में इंस्टा पे, तो आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। वकास अली हैं, इन्होंने भी नॉवेल्स के बारे में मुझे काफ़ी ज़्यादा सजेशंस दी थी, इन्होंने मुझे काफ़ी ज़्यादा गाइड भी किया था कि कैसे मैं अपने चैनल को प्रमोट कर सकती हूँ, वीडियोस किस तरह की होनी चाहिए, और काफ़ी ज़्यादा मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से इन्होंने मुझे हेल्प आउट किया था, तो थैंक यू सो मच वकास अली।
और एक और भी हैं हमारे व्यूअर जिनका नाम है सादी। इन्होंने मुझे एक नॉवेल सजेस्ट किया है अल्केमिस्ट, तो वो मैंने ऐड अप किया हुआ है अपनी लिस्ट में। आई होप सो कि कभी ना कभी तो मैं पढ़ूंगी। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट, एलिस नूर, ये डे 1 से मेरे चैनल को सपोर्ट कर रही हैं। अगर ये नॉवेल नहीं भी देख रही होती तो भी इंस्टा पे मुझे कंटिन्यूसली अपडेट कर रही होती हैं। एंड आई कैन कम्प्लीटली अंडरस्टैंड कि आप काफ़ी बिजी हैं अपने रूटीन में, तो कोई मसला नहीं। इस नॉवेल में थोड़ी सी आप एब्सेंट रही हैं तो उस पर थोड़ी सी लेकिन कोई मसला नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। और जिनका नाम मैं लेना भूल गई या मिस हो गया तो आप सब लोगों का भी बहुत शुक्रिया, और उन लोगों का भी शुक्रिया जिन्होंने क्रिटिसाइज किया। बढ़ते हैं नॉवेल की तरफ, लास्ट एपिसोड की तरफ। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मर्जी है आपकी। बढ़ते हैं नॉवेल की तरफ और देखते हैं कि एपिसोड जो लास्ट है उसमें क्या हो रहा है। जी, तो अगला सीन जो है वो स्टार्ट होता है इमामा से। इमामा की आप लोगों को एक स्क्रैप बुक तो याद होगी जिसमें वो हमेशा स्केचेस करती थी अपने नए घर के बारे में, और उसने सालार को भी दिखाए थे। तो सीन में वही स्क्रैप बुक है हमारे पास, और उस पर पहली ही नजर पड़ते इमामा ने उसको पहचान लिया था। वो उसी की स्क्रैप बुक थी। उस स्क्रैप बुक जिसमें उसने कभी तस्वुराती घर के लिए डिजाइनिंग की थी, मुख्तलिफ घरों की मुख्तलिफ चीजों की तस्वीरें खींच खींच कर एक कलेक्शन बनाई थी कि जब वो अपना घर बनाएगी तो उसका फ्लोर इस घर जैसा होगा, खिड़कियां इस घर जैसी होंगी, दरवाजे इस घर जैसे होंगे, और हाथ से बनाए हुए स्केचेस के साथ और उनमें बहुत से खूबसूरत घरों के मैगजीन से काटी की तस्वीरें भी चिपका थी। स्क्रैप बुक चंद साल पहले उसने फेंक देने के लिए बहुत सारी रद्दी के साथ निकाली थी और हमीन ने उसे फेंकने नहीं दी थी। उससे वो स्क्रैप बुक ले ली थी और अब इमामा ने उस स्क्रैप बुक को यहाँ देखा था, हमीन सिकंदर के इस पेंट हाउस की एक दराज में। उसकी मरम्मत की जा चुकी थी और वो बहुत साफ सुथरी, उससे बेहतर हालत में नजर आ रही थी, जिसमें इमामा ने उसे आखिरी बार हमीन को देते हुए देखा था। उस वक्त उसने हमीन से पूछा था कि तुम क्या करोगे इस बुक का, तो उसने जवाब दिया था कि मैं आपको एक ऐसा घर बना कर दूंगा। उसे वही जवाब मिला था जिसको उसे पहले से ही अंदाजा था। वो हमीन सिकंदर के सरप्राइज को बूझने में तो माहिर थी। तब इमामा ने उससे कहा था कि मुझे अब ऐसे घर की कोई तमन्ना नहीं है। एक वक्त था जब थी, पर अब नहीं है। अब मुझे बस एक छोटा सा ऐसा घर चाहिए जहां पर मैं तुम्हारे बाबा के साथ रहूं, और तुम्हारे बाबा के पास वो है। इसलिए तुम इस घर को बनाने में अपनी एनर्जी और वक्त जाया मत करना। उन्होंने उस वक्त हमीन को नसीहत की थी मामा ने, लेकिन हमीन भी बज़िद था और कह रहा था कि मेरी ख्वाहिश है ये मम्मी। और फिर इमामा ने क्या खूब जवाब दिया था, बेटा ये घर मैंने तुम्हारे बाबा से मांगा था, वो नहीं दे सके और तुमसे तो मैं लूंगी भी नहीं। मैं कभी भी सालार को यह एहसास नहीं होने दूंगी कि तुमने मुझे वो दिया है जो मुझे सालार नहीं दे सका। हमीन को इसकी बात समझ में तो आ गई थी, और उसी वक्त उसने मामा को चैलेंज करने वाले अंदाज में कहा था, मामा सोच लें। और वो चैलेंज कबूल करते हुए हंस पड़ी थी और कहने लगी थी, हाँ सोच लिया। और हमीन ने शिकायतन मामा से कहा था कि आपको दुनिया में बाबा के अलावा कोई और नजर नहीं आता ना। और फिर वो हंसी थी और उन्होंने कहा था, हाँ नहीं आता, बिल्कुल नहीं आता। और फिर हमीन ने जताया था और कहा था, ज्यादती है ये मामा। और उसने जवाबन छेड़ा, इतना तो कर ही सकती हो ना। दादा कहते थे आप दोनों पत्थर के जमाने में भी होते तो मिल ही जाते। और वो अब अपनी मां को छेड़ रहा था और वो बेख्तियार हंसी और हंसती ही चली गई। और अब वो स्क्रैप बुक को खोलते हुए उसे वर्क बा वर्क देख रही थी, जैसे अपनी जिंदगी की वर्क गर्दानी करते हुए उसके पास वो स्क्रैप बुक आधी खाली थी और अब वो सारी भर चुकी थी। उसने कुछ तजस्सुस के आलम उन सफ़ों से आगे देखना शुरू किया जो उसने भरे थे। वहां भी तस्वीरें थी खूबसूरत घरों की, और वो शायद हमीन सिकंदर का इंतखाब था। उसी की तरह काट काट कर लगाई गई तस्वीरें, मगर फर्क सिर्फ इतना था कि वो मैगजीन से काटी हुई तस्वीरें नहीं थी,
بلکہ وہ کھینچی ہوئی تصویریں تھیں. حمین سکندر کے اپنے گھروں کی، اور وہ چہرے پر مسکراہٹ لیے بڑے اشتیاق سے ان گھروں کی تصویروں کو دیکھتی جا رہی تھی. وہ یقیناً بہت خوش نصیب تھا کیونکہ 30 سال کی عمر تک پہنچے بغیر درجنوں گھروں کا مالک تھا. اس کی ساری اولادوں میں دولت کے معاملے میں سب سے زیادہ امیر اور خرچ کرنے میں سب سے زیادہ فیاض. اس نے اپنی زندگی کی سب سے پہلی کمپنی امامہ سے قرض لے کر شروع کی تھی، اور اس وقت اس نے کہا تھا صرف اس لیے لے رہا ہوں آپ سے کہ بابا نے بھی SIF آپ سے قرض لے کے ہی شروع کیا تھا. اس نے امامہ کو منطق بتائی تھی، اور اس وقت پہلی بار امامہ نے سالار سے SIF میں دی جانے والی اپنی اصل رقم واپس مانگی تھی. اور تب سالار نے اسے خبردار کرتے ہوئے کہا تھا میں بتا رہا ہوں وہ ڈبو دے گا تمہاری رقم، مجھے یقین ہے. وہ اس وقت 16 سال کا بھی شاید نہیں تھا، اور اگر سالار یہ تبصرہ کر رہا تھا تو غلط بھی نہیں تھا. اچھا تمہیں پتہ ہے جب میں نے تمہیں SIF کے لیے یہ رقم دی تھی تو پاپا نے بھی یہی کہا تھا، کیا تم نے ڈبو دی؟ اس نے سالار کو جتایا اور سالار ناخوش ہوا تھا. تم میرا حمین سے موازنہ کر رہی ہو؟ اور اس نے جواباً کہا تھا پہلی بار نہیں کر رہی. اور اب وہ سوچ رہی تھی کہ کتنا وقت گزر گیا تھا یا شاید بہہ گیا تھا. زندگی تو بہت آگے چلی گئی تھی، خواہشات نفس بہت پیچھے چلی گئی تھیں. اب امامہ نے ہاتھ میں پکڑی اسکریپ بک اپنے سامنے سینٹر ٹیبل پر رکھتے ہوئے وہاں پڑا چائے کا مگ اٹھا لیا. وہ اب سر اٹھا کر آسمان کو دیکھنے لگی تھی. وہ چند دن پہلے پاکستان سے مستقل طور پر امریکہ شفٹ ہوئی تھی، اور حمین کا گھر اس کا پہلا پڑاؤ تھا. سالار بھی چند دن کے لیے وہیں تھا، اور اس وقت صبح سویرے وہ اپنے لیے چائے بنا کر پینٹ ہاؤس کے اس حصے میں آ کر بیٹھی تھی جس کی چھت بھی شیشے کی تھی. نیلے آسمان پر تیرتے ہلکے بادلوں اور اڑتے پرندوں کو وہ اس پرسکون خاموشی میں بھی بچوں کے سے اشتیاق سے دیکھ رہی تھی. تبھی اس نے اپنے عقب سے آہٹ سنی، اور وہ کوئی اور نہیں سالار تھا، چائے کے مگ کے ساتھ. ماشاءاللہ سالار ابھی تک زندہ ہے اور ٹھیک بھی ہے. I don't know آگے کیا ہونے والا ہے، but I hope so کہ سالار ٹھیک ہی رہے گا. خیر دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے تھے، اور ایک طویل مدت کے بعد وہ یوں امریکہ میں اس طرح فرصت سے مل رہے تھے. سالار کی زندگی کی بھاگ دوڑ کے بغیر وہ بھی اس کے قریب کاؤچ پر بیٹھ گیا تھا، اور کاؤچ پر اس کے برابر بیٹھے چائے کے مگ ہاتھ میں لیے وہ دونوں آج بھی ویسے ہی تھے. سالار کم گو تھا اور وہ سب کچھ کہہ دینے والی. سالار سنتے رہنے والا اور وہ دنیا جہاں کی باتیں دہرا دینے والی. مگر ان کے پاس فرصت صرف چائے کے مگ جتنی ہی ہوتی تھی. چائے کا مگ بھرا ہوتا تو ان کی باتیں شروع ہوتی، اور اس کے ختم ہونے تک باتیں اور فرصت دونوں ختم ہو جاتی. چائے کا وہ مگ جیسے ان کی قربت میں گزاری ہوئی زندگی تھی، نرم گرم، رک رک کر، ٹھہر ٹھہر کر گزرتی ہوئی، لیکن جتنی بھی تھی تسکین بھری تھی. سالار نے سامنے پڑی اسکریپ بک کو سرسری نظر سے دیکھا اور چند لمحوں کے لیے اٹھا کر الٹا پلٹا اور پھر واپس رکھتے ہوئے کہا بالکل تمہارے جیسے شوق ہیں تمہارے بیٹے کے بھی. اور وہ مسکرا دی. وہ دونوں اس کے پینٹ ہاؤس میں پہلی بار آئے تھے. ریٹائر ہونے کا سوچ رہا ہوں میں، اس نے جواباً کہا تھا، اور وہ دھیرے سے ہنسا تھا. ہاں اب تم ویسے بھی آ گئی ہو امریکہ تو اب ریٹائر ہو سکتا ہوں میں. پہلے تو تنہائی کی وجہ سے کام کرنا میری مجبوری تھی. وہ اسے چھیڑ رہا تھا. ہاں 20 سال کی ہوتی تو شاید تمہاری اس بات پر خوش ہوتی میں، امامہ نے بے ساختہ کہا تھا. خیر 20 سال کی عمر میں میرے پاس اس جملے پر تو تم کبھی خوش نہیں ہوتی. اس نے بھی لفظ بہ لفظ کہا اور دونوں بیک وقت ہنسے. یہ ویسا ہی گھر ہے نا جیسا ایک بار تم نے خواب میں دیکھا تھا اس جھیل کے کنارے؟ سالار نے ایک دم آسمان کو دیکھتے ہوئے اس سے پوچھا، اور وہ بھی سر اٹھا کر شیشے سے نظر آتے آسمان کو دیکھنے لگی. نہیں ویسا گھر نہیں ہے، امامہ ایک لمحے کے بعد اس سے کہنے لگی. سکندر عثمان کی موت کے بعد امامہ نے ایک بار پھر وہی جھیل کنارے ایک گھر دیکھا تھا جو وہ اپنی زندگی کے کئی سالوں میں بار بار دیکھتی رہی تھی، مگر اس بار وہ خواب اس نے بہت عرصے کے بعد دیکھا تھا.
ऐसा घर नहीं था वो सालार। वो पेंट हाउस को गर्दन घुमाकर देखते हुए बुड़बुड़ा रही थी। वो आसमान भी ऐसा नहीं था, ना वो परिंदे ऐसे थे और ना ही वो शीशा ऐसा। काउच पर उसके बराबर बैठे चाय के 2 मग हाथ में लिए वो बोली, बल्कि मैं ये कहूंगी कि वो घर तो दुनिया में कभी कहीं देखा ही नहीं मैंने। उस घर की कोई चीज दुनिया भर में फिरने के बावजूद मुझे कहीं नजर ही नहीं आई। कभी कभी तो मुझे लगता है कि वो घर जन्नत में मिलेगा हमें। और वो कहकर खामोश होगी और वो भी चौंके बगैर खामोश ही रहा। फिर इमामा ने उसकी खामोशी को कुरेदते हुए कहा, सालार तुमने कुछ कहा नहीं वैसे। उसने गर्दन मोड़कर मुस्कुराते हुए इमामा को देखा और बुड़बुड़ाया, आमीन। और वो चुप रही और फिर हंस पड़ी। वो आज भी वैसा ही था, मुख्तसर मगर अगले को लाजवाब कर देने वाली बातें कह देने वाला। अगर तो वो जन्नत है तो फिर मैं तुमसे पहले वहां जाऊंगा, वो इमामा से कह रहा था। तुम्हें याद है ना, मैं वहां तुम्हारा इंतजार कर रहा था। और लम्हे भर के लिए वो चाय पीना भूल गई और कहने लगी, जरूरी तो नहीं है ना कि ख्वाबों में सब कुछ सच नहीं होता सालार। उसने बेख्तियार कहा था। आज भी बिछड़ जाने का ख्याल उसे बौखला कर रख देता था। अगर वाकई वो जन्नत है तो क्या तुम चाहती हो कि वो ख्वाब झूठा हो? वो अजीब अंदाज में मुस्कुराया था और एक बार फिर लाजवाब कर देने वाले जुमले के साथ, बस इतना कि तुम वहां पहले इंतजार में मत खड़े हो, दोनों इकट्ठे भी तो जा सकते हैं ना। इमामा ने चाय का मग खाली करके सामने पड़ी मेज पर रखते हुए कहा था और उसने अब सालार के बाजू पर हाथ रखा था और वो मुस्कुरा दिया। अब भी कहो ना, इमामा ने सालार से कहा और सालार ने अचानक पूछा, क्या कहूं? यही आमीन। और वो हंस पड़ा। आमीन। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। अगला सीन शुरू होता है रईसा और हमीन से, जहां पे रईसा हशाम के बारे में बात कर रही होती है। आपको पता है कि कुछ टाइम पहले हशाम और हमीन साहब मिले थे और उनके दरमियान कुछ खास गुफ्तगू हुई थी रईसा के बारे में, जहां पे हमीन ने उसे चैलेंज किया था कि वो कुछ नहीं कर सकता जो अगर हमीन हशाम की जगह होता तो कर जाता। और जब हशाम ने पूछा था कि तुम मुझे इस तरह से चैलेंज नहीं कर सकते, वो भी बताए बगैर कि वो क्या बात है, तो हमीन कहते कहते रुक गया था और उसके अल्फाज यही थे, अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो। और उसके बाद वो कुछ कह ही नहीं पाया था। अब इस वक्त बैठे हुए रईसा भी हमीन से उसी के बारे में बात कर रही थी और वो उससे कह रही थी, तुमने उससे क्या कहा है कि उसने मुझसे बात करना ही छोड़ दी है हमीन? हशाम से मुलाकात के कई दिन बाद तक अभी इस मुलाकात के हवाले से कोई ताजा खबर ना मिलने और हशाम की तरफ से हो जाने वाली पुरस्रार खामोशी ने तो रईसा को फिक्रमंद ही कर दिया था। और वो हमीन से पूछे बगैर नहीं रह सकी थी कि आखिर उसने उससे क्या कहा है कि हशाम अब उससे बात ही नहीं कर रहा। तभी हमीन ने कहा, उसने तुम्हारा पीछा क्यों छोड़ दिया? ये तो अच्छा है ना, तुम तो यही चाहती थी ना। उसने संजीदगी से कहा और रईसा को जवाब नहीं सूझा। हमीन उसकी यूनिवर्सिटी आया हुआ था जहां पे बैठकर वो बातें कर रहे थे। हाँ वो तो ठीक है, लेकिन हमीन तुमने उससे क्या कहा है? रईसा ने कुछ बुझे हुए अंदाज में हमीन से कहा था। वो उसके लिए इस वक्त बर्गर लाया था और अपना रास्ते में ही खाता आया था। अब उसके पास सिर्फ एक टुकड़ा रह गया था जिसे वो बड़े बेढंगेपन से निगल रहा था। और रईसा ने अपना बर्गर निकाल कर खाना शुरू कर दिया। उसे पता था वो अपना खत्म करने के बाद उसका बर्गर भी खाना शुरू कर देता। मैंने बस उससे यही कहा था कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो बादशाहत छोड़ देता। उसने आखिरी टुकड़ा निकलते हुए कहा और रईसा की तो भूखी मर गई थी। क्या उल्टा मशवरा था, उसने दिल ही दिल में सोचा था। ओ, तो हमीन साहब ने उस वक्त ये कहा था कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो बादशाहत छोड़ देता। और बेचारा हशाम तो फिर रह ही गया, चैलेंज कैसे कबूल करता? इतनी बड़ी बादशाहत को रईसा के पीछे छोड़ देता, शायद छोड़ भी दे। और फिर हमीन उससे कहने लगा,
لیکن تم پتہ ہے میں نے اس سے صرف یہ نہیں کہا تھا. حمین اب انگلیاں چاٹ رہا تھا اور پھر اس نے رئیسہ سے بڑے اطمینان سے کہا, لگتا ہے تمہاری تو بھوک ہی مر گئی ہے. میری ابھی اٹھی ہے, تم نے نہیں کھانا تو میں یہ باقی کا کھا لوں. رئیسہ نے خاموشی سے اسے برگر تھما دیا. اس کی واقعی بھوک اب مر گئی تھی. میں نے اسے یہ بھی کہا کہ وہ ولی عہد کے لیے مناسب امیدوار ہے ہی نہیں, اور نہ ہی اہلیت رکھتا ہے اور نہ ہی صلاحیت, اور چاہے یہ شادی ہو یا نہ ہو, جلد یا دیر سے وہ ویسے بھی ولی عہد کے عہدے سے معزول کر دیا جائے گا. اس لیے اس کے پاس بس 2 ہی راستے ہیں, یا تو وہ اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرے اور ولی عہد کا عہدہ ابھی ہی چھوڑ دے, یا پھر بادشاہت کے خواب دیکھتے رہنے میں محبت بھی گنوا دے اور تخت بھی. حمین نے بڑے اطمینان سے اسے گفتگو کا باقی حصہ سنایا اور رئیسہ کو تو شدید صدمہ ہوا. کیا تم نے یہ سب کہا اس سے, اور اس طرح؟ ارے نہیں, ایسے نہیں کہا, میں نے بہت مہذب انداز میں اسے کہا تھا. اسے تو میں نے صاف صاف کہا کہ زیادہ سے زیادہ 3 مہینے ہیں, اور اس کے پاس اگر 3 مہینے میں وہ معزول نہ ہوا تو پھر رئیسہ سے دوسری شادی کر لینا. اور پھر وہ دانت پہ دانت رکھے حمین سکندر کو دیکھتی رہے گی. یعنی کہ حمین سکندر حشام کو یہ کہہ رہا تھا, جو کہ اس نے لفظ استعمال کیا مہذب انداز میں, کہ زیادہ سے زیادہ 3 مہینے تک اس کی بادشاہت رہے گی, اور اگر 3 مہینے بعد بھی وہ معزول نہ ہوا, یعنی اس کی بادشاہت ختم نہ ہوئی, تو پھر بے شک رئیسہ سے شادی کر لے. یعنی کہ اسے کنفرم تھا کہ 3 مہینے بعد اس کی بادشاہت ختم ہو جائے گی. شاید یہی کہنا چاہ رہی ہیں ہماری مصنفہ یہاں پہ, جتنی مجھے سمجھ آ رہی ہے. اس گفتگو کے بعد اگر حشام بن صباح نے اسے اپنی زندگی سے نکال دیا تھا تو کوئی بھی خوددار شخص یہی کرتا. اب بس رئیسہ یہی سوچ رہی تھی شاید. صباح بن جراح کے خلاف شاہی خاندان کے اندر شدید لابنگ ہو رہی ہے, اور صباح بن جراح اپنی پوزیشن مضبوط کرنے کے لیے پرانے امیر کی فیملی میں شادی کروانا چاہتا ہے حشام کی. اور یہ ہو بھی گئی تب بھی وہ بہت دیر تخت پر نہیں رہ سکتا, کیونکہ اس کے حریف بہت طاقتور لوگ ہیں اور صباح سے زیادہ بہتر حکمران ہو بھی سکتے ہیں. اگر صباح ہٹ جاتا ہے تو پھر حشام کو کون رہنے دے گا وہاں پہ, نہیں نا؟ میں نے حشام کو یہ سب نہیں بتایا, میں تمہیں بتا رہا ہوں. اس نے برگر ختم کرتے ہوئے ہاتھ جھاڑے اور رئیسہ سے کہا, او تو کیا تم فائنینس کر رہے ہو اس کے حریفوں کو؟ اسے رئیسہ سے جس آخری سوال کی توقع تھی وہ یہی تھا, اور دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے رہے. پھر حمین نے کہا, میں صرف بزنس کر رہا ہوں, امریکہ میں صباح کے ساتھ اور بحرین میں اس کے مخالفین کے ساتھ. اس نے بالآخر کہا. وہ گول مول اعتراف ہی تھا. لیکن تم کیوں کر رہے ہو ایسا؟ رئیسہ نے جواباً اس سے زیادہ تیکھے انداز میں اس سے کہا تھا, اور اس کا چہرہ دیکھتا رہا, اور پھر اس نے کہا, آف کورس, اپنی فیملی کے لیے. اور رئیسہ کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی تھیں, اور اس نے پھر بھررائی ہوئی آواز میں کہا, مجھے خیرات میں ملی ہوئی محبت نہیں چاہیے. لیکن رئیسہ, وہ تمہارے لیے میرے اندازے سے زیادہ مخلص ہے. اگر نہ ہوتا تو میں تمہیں بتا دیتا. وہ تمہارے لیے بادشاہت چھوڑ دے گا, یقین رکھو اس بات پہ. حمین نے 2 ٹوک انداز میں اس سے کہا, اور اس کا چہرہ دیکھتی رہی. یعنی کہ حمین صاحب کر یہ رہے تھے بزنس کا, جس کو وہ نام دے رہے تھے. امریکہ میں تو وہ صباح کے ساتھ کر رہے تھے, یعنی کہ جو حشام کا والد تھا. لیکن بحرین میں وہ اس کے مخالفین کے ساتھ بزنس کر رہا تھا, اور وہ اندر کی ساری باتیں جانتا تھا کہ بہت جلد حشام لوگوں کی بادشاہت ختم ہو جائے گی. اور شاید وہ کہیں نہ کہیں جو بات کہہ رہا ہے اپنی فیملی کے لیے, یعنی کہ وہ یہ سب رئیسہ کے لیے کر رہا تھا, ان کے مخالفین کے ساتھ مل کر کام کرنا تھا کہ وہ اس کی بادشاہت ختم ہو جائے اور رئیسہ اسے مل جائے, کیونکہ اسے یہ بھی لگتا تھا کہ وہ اس عہدے کے لیے نااہل تھا. کیا کچھ کر رہا تھا حمین, سمجھ سے باہر ہے, لیکن سین یہاں پہ ہو چکا ہے ختم.
اور اگلا سین شروع ہوتا ہے عنایا سے۔ عنایا نے اپنے ہسپتال کی پارکنگ میں داخل ہوتے ہوئے عبداللہ کی کال اپنے فون پر دیکھی تھی۔ اب جانتے ہیں کہ عبداللہ اور عنایا کے بیچ میں کیا ہوتا ہے، کیا سارے جو اختلافات تھے وہ سارٹ آؤٹ ہوتے ہیں یا نہیں۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ الجھی تھی اور پھر اس نے اس کی کال ریسیو کر ہی لی تھی، اور سلام دعا کے بعد پہلا جملہ جو عبداللہ نے کہا تھا وہ یہ تھا، کیا ہم مل سکتے ہیں؟ وہ ایک لمحے کو تو خاموش رہی اور پھر اس نے پوچھا، کیا تم یہاں ہو؟ اور پھر اس نے کہا، ہاں، تمہاری گاڑی کے پیچھے ہی ہے میری گاڑی۔ اور عنایا نے بے اختیار بیک ویو مرر سے عقب میں عبداللہ کی گاڑی کو دیکھا جو اسے لائٹ سے اشارہ کر رہا تھا، اور 10 منٹ بعد پارکنگ میں گاڑی کھڑی کرتے ہوئے اس کی گاڑی میں آ گیا تھا، اور اس کے ہاتھ میں ایک پھول کے ساتھ 2 شاخیں بھی تھیں، اور عنایا نے کچھ کہے بغیر اسے دیکھا اور پھر وہ تھام لی۔ وہ فون پر پہلی احسن اور عائشہ کے ساتھ ہونے والی ملاقاتوں کے بارے میں تو اسے بتا ہی چکا تھا، اور اب وہ مل کر اسے باقاعدہ طور پر سوری کرنا چاہ رہا تھا، اور اس نے کہا، I am sorry عنایا، اور عنایا نے جواباً کہا، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ عنایا، میں نے ہسپتال میں ڈاکٹر احسن کی امامت میں نماز چھوڑ دی ہے۔ اور عنایا نے اسے چونک کر دیکھا۔ میں نے اسے بتا دیا کہ اپنی بیوی کے ساتھ ایسا سلوک کرنے والا شخص امامت کا اہل نہیں ہے، اسے عائشہ کے خلاف سارے الزامات واپس لینے ہوں گے اگر وہ دوبارہ امامت کروانا چاہتا ہے تو۔ عبداللہ بے حد سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، اور عنایا نے بے اختیار کہا، او تو اس لیے اس نے اپنا کیس واپس لیا ہے، ہاں؟ اور عبداللہ چونکا، کیا اس نے کیس واپس لے لیے؟ ہاں، جبریل نے مجھے بتایا تھا، اور اس نے ایک معذرت کا خط بھی لکھا ہے عائشہ کے نام، عنایا نے مزید بتایا۔ ہاں، یہ سب بیکار ہے، اب وہ بہت زیادہ نقصان کر چکا ہے۔ اور عنایا نے فوراً پوچھا، عائشہ کا نا؟ نہیں، اپنا۔ عبداللہ کے لہجے میں افسردگی تھی۔ اچھے انسان ریکور کر جاتے ہیں ہر نقصان سے کیونکہ اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن برے نہیں کر سکتے، عبداللہ کہہ رہا تھا۔ تم جانتی ہو وہ بہت بڑا جھوٹا ہے۔ وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ بابا سے بھی ملنے آئے تھے، تمہیں پتہ ہے، جبریل کی شکایت کرنے۔ اور تب تم پتہ بابا نے کیا کہا تھا؟ بابا نے اس کے باپ سے کہا کہ وہ دیکھے اس کی منافقت اور تنگ نظری نے اس کے اکلوتے بیٹے کو کیا بنا دیا ہے۔ اچھا، تو کیا وہ شرمندہ ہوئے؟ عبداللہ نے پوچھا۔ یہ تو نہیں پتا، ہاں، خاموش ہو گئے تھے۔ البتہ احسن سعد کی ماں رونے لگی تھی، پتہ نہیں کیوں، اور پھر وہ چلے گئے تھے، عنایا نے کہا۔ اور عبداللہ نے یکدم پوچھا، اچھا یہ بتاؤ تم نے مجھے معاف کر دیا؟ اور پھر وہ مسکرا دی، ہاں، ایسی کوئی بڑی غلطی تو نہیں تھی تمہاری کہ میں معافی نہ کرتی۔ اور عبداللہ نے ایک کارڈ اس کی طرف بڑھایا اور وہ بے اختیار ہنسی۔ عبداللہ، اب سب کچھ زبان سے کہنا سیکھو، سب کچھ لکھ لکھ کے ہی کیوں بتاتے ہو تم؟ وہ کارڈ کھولتے ہوئے سے کہہ رہی تھی اور پھر وہ بات کرتے کرتے ٹھٹک گئی۔ ایک ہاتھ سے بنے ہوئے کارڈ پر صرف ایک جملہ لکھا ہوا تھا اور وہ یہ تھا، تم مجھ سے شادی کرو گی؟ عنایا نے اپنی شرٹ کی جیب میں اٹکے بال پوائنٹ کو نکال کر اس تحریر کے نیچے لکھا، ہاں۔ عبداللہ مسکرا دیا اور اس نے اس کا بال پوائنٹ لیتے ہوئے لکھا، کب؟ اور عنایا نے لکھا، پھولوں کے موسم میں۔ پھر عبداللہ کا سوال تھا، بہار نا؟ اور جواب میں عنایا نے لکھا، ہاں۔ عبداللہ نے ایک کارڈ پر ایک دل بنایا، عنایا نے ایک اور عبداللہ نے مسکراہٹ کا علامتی نشان بنایا اور عنایا نے ایک اور۔ کارڈ لکیروں، حرفوں، ہندسوں، جذبوں سے بھرتا جا رہا تھا اور ہر شے صرف محبت کی ترجمان تھی جو اللہ تعالیٰ کی بہترین نعمتوں میں سے ایک ہے اور جسے پانے والے خوش نصیب۔ وہ دونوں خوش نصیب تھے جو اس کارڈ کو عہد اور تجدید عہد سے بھر رہے تھے۔ واو! اور ساتھ ہی ہوا یہ سین
खत्म। आते हैं अगले सीन की तरफ, और जो अगला सीन है वो काफी कंफ्यूजिंग सीन है, क्योंकि उसमें कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये लोग क्या करने जा रहे हैं। हो ये रहा है कि यहाँ पे एक टारगेट किलर के जरिए से एक किसी मशहूर शख्सियत को जो कि वहां आने वाला है उसको मारने की प्लानिंग की जा रही है। अब वो कौन मशहूर शख्सियत है वो भी अभी यहाँ पे क्लियर नहीं है इस सीन में। हो कुछ यूं रहा है कि एक बैंक्वेट हॉल में एक मशहूर शख्सियत ने आना है कुछ दिन बाद, और उसे मारने की प्लानिंग में उसी बिल्डिंग से कुछ दूर एक इमारत है जिसकी तीसरी मंजिल के एक अपार्टमेंट से वहां पे एक टारगेट किलर जो है वो निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है, जिसके जरिए से वो उस शख्स को मार सके जो कि इस बैंक्वेट हॉल में कुछ टाइम के बाद आने वाला है। अब उस अपार्टमेंट में कौन रहता था और उस अपार्टमेंट पे इस इंसान ने कैसे कब्जा किया या किस तरह से वहां पे ये दाखिल हुआ, उसकी स्टोरी इस सीन में बताई जा रही है। बज़ाहिर यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि जिस बैंक्वेट हॉल में वो एक मशहूर शख्सियत आ रही थी उसके सामने एक इमारत की तीसरी मंजिल के एक अपार्टमेंट में एक लड़की रहती थी। 27 साला लड़की अपनी खुशोखरम जिंदगी गुजार रही थी और उसका एक अदद बॉयफ्रेंड भी था जिसके साथ वो काफी खुश थी। लेकिन फिर उन दोनों के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट की गई और जिस शख्स ने, जो कि एक टारगेट किलर था जिसने उस शख्स को मारना था, उसने उससे दोस्ती की ताकि वो उसके घर तक पहुंच सके, अपनी चीजें वहां ला सके और किसी को उस पर शक भी ना हो। इसलिए उसने प्लानिंग तकरीबन 2 महीने पहले से ही शुरू की थी और वहां उसका आना जाना सबके सामने था और वो एक मामूल की बात लग रही थी। टेलीस्कोप से उसने एक बार फिर उस बैंक्वेट हॉल की खिड़की से अंदर नजर डाली। हॉल में सिक्योरिटी के लोग अपनी अपनी जगह पर मुस्तैद थे, केयरटेकर स्टाफ भी अपनी अपनी जगह पर था और इस बैंक्वेट हॉल का दाखिली दरवाजा उस कद आदम खिड़की के बिल्कुल सामने था, जिस खिड़की के बिलमुकाबिल 60 फीट चौड़ी 2 रविया मरकजी सड़क के पार एक इमारत की तीसरी मंजिल के एक अपार्टमेंट में वो शख्स मौजूद था। और इस अपार्टमेंट के बेडरूम की खिड़की के सामने एक कुर्सी रखे वो एक जदीद स्नाइपर राइफल की टेलीस्कोपिक साइट से खिड़की के पर्दे में मौजूद एक छोटे से सुराख से इस बैंक्वेट हॉल में झांक रहा था। और बैंक्वेट हॉल का दाखिली दरवाजा खुला हुआ था और कॉरिडोर में इस्तकबाली कतार अपनी पोजीशन ले चुकी थी और उस वक्त उसकी घड़ी पे 9 बज रहे थे। मेहमान 9:15 पर उस कॉरिडोर में दाखिल होने वाला था और तकरीबन 1 घंटे और 15 मिनट वहां गुजारने के बाद वो वहां से जाने वाला था और मेहमान के इस होटल में पहुंचने से लेकर उसकी रवानगी के बाद तक तकरीबन 1.5 घंटे के लिए हर तरह का मुवासलाती राब्ता जाम होने वाला था। यह सिक्योरिटी के हाई अलर्ट की वजह से था और 1.5 घंटे के लिए वहां सेल फोन और मुतलका कोई डिवाइसेस काम नहीं कर सकती थी, लेकिन वो तो एक प्रोफेशनल टारगेट किलर था। इससे पहले भी इस तरह के हाई अलर्ट्स में वो कामयाबी से काम करता रहा था। उसको हायर करने की वजह भी उसकी कामयाबी का तनासुब था जो तकरीबन 100% था। अपनी पूरी जिंदगी में वो सिर्फ 2 अफराद को मारने में नाकाम रहा था और उसकी वजह उसके नजदीक उसकी बड़ी किस्मत थी। पहली बार उसकी राइफल लास्ट सेकंड्स में उस स्टैंड से हिल गई थी जिस पर वो रखी थी और दूसरी बार का किस्सा तवील था। अब वो शख्स जो कि टारगेट किलर है वो पिछले 2 महीने से इस अपार्टमेंट में रह रहा था और सबसे हैरान कुन बात कि इस तकरीब के लिए इस होटल और इसके इस बैंक्वेट हॉल का इंतखाब करने वाले कोई और नहीं थे, वही थे जिन्होंने टारगेट किलर को हायर किया हुआ था। यानी वो जानते थे कि वो मशहूर शख्सियत इस टाइम पे यहां आएगी और इस बैंक्वेट हॉल में आएगी और उन्होंने ये होटल भी चूज किया था और उन्होंने ही उस टारगेट किलर को भी चूज किया था। यानी कि वो लोग जानते थे कि वो यहां आने वाला है और उसे यहीं पे खत्म किया जा सकता है। उस मेहमान को खत्म करने का ये जो फैसला था ये तकरीबन 4 माह पहले हुआ था और फिर वक्त, जगह और कातिल का इंतखाब बेहद माहिराना तरीके से बड़े गौर व खौस के बाद किया गया था। उस मेहमान की साल भर की मुकम्मल मसरूफियात के शेड्यूल से मकाम, मुल्क और मुमकिना कातिलों के नाम
शॉर्ट लिस्ट भी किए गए थे, और फिर हर जगह और हर तारीख पर वो क्या कुछ करने वाला था और वहां पे कौन कौन से हादसे हो रहे थे और उनके क्या क्या असरात थे, उनके बारे में भी बहस की गई थी। फौरी असरात और उससे निमटने की हिकमत अमली पर बात की गई थी कि यानी उसका जब कत्ल होगा तो उसके बाद फौरन जो कुछ भी होने वाला था, जो भी उसके असरात थे, उनसे कैसे निमटना था, पूरी प्रॉपर प्लानिंग कर ली जा चुकी थी। उसके बाद जो मुमकिन रद्द-ए-अमल के नुकसानात थे उससे बचने के लिए मंसूबे भी तैयार कर लिए गए थे, और कातिलाना हमले के नाकाम होने की सूरत में होने वाले मुमकिन रद्द-ए-अमल और नुकसानात पर भी गौर किया गया था। और हर मीटिंग के बाद काम की जगह और तारीखें बदलती रहती थीं, लेकिन कातिल एक ही रहा था क्योंकि वो मौजूद तरीन था। इस शहर में इस तारीख पर इस तकरीब के लिए सिक्योरिटी की वजूहात के बाइस 3 मुख्तलिफ होटल्स का नाम लिस्ट में रखा गया था, लेकिन उसे हायर करने वाले जानते थे कि तकरीब कहां होगी। वो 3 होटल सिर्फ लोगों को कंफ्यूज करने के लिए रखा गया था, ताकि उसे निशाना शायद ना बनाया जा सके, क्योंकि कंफर्म नहीं था कि कौन सा होटल था। लेकिन जिन्होंने इस टारगेट किलर को हायर किया था वो खूब जानते थे, प्लानिंग परफेक्ट हो चुकी थी उसे खत्म करने के लिए। उसको 2 माह पहले ही इस अपार्टमेंट में रिहाइश पजीर 27 साल लड़की से दोस्ती करने के लिए भी कहा गया था। तो ये भी होता है। अपार्टमेंट में रहने वाली वो जो लड़की थी उसके 4 साल पुराने बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप भी करवाया गया था। अब उसका ब्रेकअप कैसे करवाया गया था उसकी भी एक पूरी स्टोरी है। दरअसल यहां इस अपार्टमेंट में जो लड़की रहती है उसका बॉयफ्रेंड जो है वो एक कार डीलर था, उसका एक शोरूम था, और ये कॉल गर्ल जो थी ये उसके बॉयफ्रेंड से कार खरीदने के बहाने मिली थी, और वहां पे जाके उसने इसे ड्रिंक की ऑफर की और उसे अपने साथ ले गई। फिर उस कॉल गर्ल के साथ गुजारे हुए वक्त की उसने रिकॉर्डिंग की और दूसरे दिन उस लड़की को मेल में भेज दी। वहां पे वो क्लियरली वो वीडियो देख सकती थी कि उसका बॉयफ्रेंड नशे में था, उसे फंसाया गया था और ये सब एक गलती थी। लेकिन इसके बावजूद बॉयफ्रेंड की कोई तावील उसके गुस्से और रंज को कम नहीं कर सकी थी। उसने उसे बहुत समझाने की कोशिश की थी कि इस सब में उसे फंसाया गया है, उसने जानबूझ के कुछ नहीं किया, लेकिन वो लड़की मानने को तैयार नहीं थी। उसकी गर्लफ्रेंड के लिए ये बात इससे ज्यादा तकलीफ दी थी कि वो किसी लड़की के साथ था, ज्यादा नाकाबिले बर्दाश्त थी क्योंकि वो 3 हफ्ते में शादी करने वाले थे। उसने अपने बॉयफ्रेंड का सामान घर के दरवाजे से नहीं बाहर फेंका, बल्कि अपने अपार्टमेंट की खिड़की से बाहर फेंका था, और सड़क पर बिखरे सामान को इकट्ठा करते हुए खुद को और उस कॉल गर्ल को कोसते हुए भी उसका बॉयफ्रेंड बस यही सोच रहा था कि चंद हफ्तों में उसका गुस्सा ठंडा हो जाएगा और वो दोनों दोबारा इकट्ठे हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। जिन्होंने उनका ताल्लुक खत्म करवाया था उन्हें इस बात का अंदेशा भी था, इसलिए उन्होंने एक और प्लान भी उसके लिए कर रखा था। उन्होंने किया ये कि मामलात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए उस लड़के के कंप्यूटर को उन्होंने हैक किया और उसके अंदर जो तस्वीर थी उसकी और उसकी दोस्त की, उसको उसी की मेल आईडी के साथ बहुत सारी वेबसाइट्स पर अपलोड कर दिया। ये जैसे ताबूत में आखिरी कील थी। वो पूरी प्रॉपर प्लानिंग कर चुके थे उनका रिश्ता आपस में खत्म करने की, और उन्होंने किया ये कि उस लड़की को उसी के बॉयफ्रेंड की ईमेल आईडी से उन्होंने एक पैगाम भेजा, और उस पैगाम में लिखा था कि उसने अपने ब्रेकअप के बाद उसकी सारी पिक्चर्स को काबिले एतराज वेबसाइट्स पर अपलोड कर दिया है। उसकी गर्लफ्रेंड ने वो लिंक्स खोले और वाकई में वहां पे पिक्चर्स थी। उसे उस पर बहुत गुस्सा आया। उसने भी वो वीडियो जो उसे रिसीव हुई थी उस कॉल गर्ल की तरफ से, उसने भी अपलोड कर दी वहां पे उससे बदला लेने के लिए। और फिर उसके बाद उसने अपने साबका बॉयफ्रेंड को उसके शोरूम में जाकर उसके कस्टमर्स के सामने बहुत ज्यादा पीटा, और उसने उसे पीटा भी उस वक्त जब वो वहां पे मौजूद एक कपल को जदीद मॉडल की गाड़ी बेचने में तकरीबन कामयाब हो चुका था, और उसने एक जुमला कहा था, ये गाड़ी खुशबाश लोग चलाते हैं। उसने तकरीबन 156 बार ये जुमला उस जोड़े के सामने दोहराया था जो टेस्ट ड्राइव के लिए वहां मौजूद थे, और उसके साथ उसने 156 बार ये झूठ भी बोला था कि किस तरह खुद भी
उस कार को ذاتی استعمال में रखने की वजह से उसका और उसकी गर्लफ्रेंड का ताल्लुक मजबूत हुआ था। लेकिन अब बेचारा उन सबके सामने वो पिट चुका था। उसके बॉयफ्रेंड को मार खाने पर इतना शौक नहीं लगा था जितना उसे अपनी गर्लफ्रेंड के बताए हुए जो उस पे इल्जामात थे उन पर लगा था। पिछले 4 सालों में वो बेचारा बहुत बार पब्लिक प्लेसेस पर पिट चुका था, उसके लिए ये चीज शॉकिंग नहीं थी। और ये तो बहरहाल उसका अपना शोरूम था जहां पे वो पिट रहा था, जितना उसे अपनी गर्लफ्रेंड का इल्जाम सुनकर शॉक लगा था। उसके चीखने चिल्लाने और सफाइयां देने के बावजूद उसकी गर्लफ्रेंड को यकीन नहीं आया था कि उसने शराब के नशे में यह हरकत की होगी, वरना उसके ज़ाती लैपटॉप में मौजूद तस्वीरें उसकी ईमेल एड्रेस के साथ कौन अपलोड कर सकता था। तस्वीरें अपलोड करने के बाद उस लड़की को मुकम्मल यकीन हो चुका था कि ये शख्स उसे धोखा ही दे रहा था और उसने उससे हर रिश्ता खत्म कर दिया था। और वो लोग कामयाब हो गए थे उस शख्स को उसकी जिंदगी से निकालने में। और वो क्यों निकाल रहे थे? उस टारगेट किलर को उसके घर तक रास्ता देने के लिए। फिर हुआ ये कि उसके ब्रेकअप के एक ही हफ्ते के बाद वो नाइट क्लब में वो टारगेट किलर जो था वो इस लड़की से मिला। चंद दिन उनकी मुलाकातें यूं ही बेमकसद अंदाज में होती रही। वो लड़की मेडिकल टेक्नीशियन थी, लेकिन उसने झूठ बोलकर अपना तारुफ एज अ पेंटर करवाया हुआ था उसे। और वो लड़का भी बहुत स्मार्ट था, हर बार उस लड़की के ड्रिंक्स की कीमत खुद अदा करता था। और चंद दिन की ही मुलाकातों के बाद उस लड़की ने उसे घर पर बुला लिया था। अब तो वैसे भी उसका रास्ता साफ हो चुका था और उसके बाद तो उसका वहां आना जाना ज्यादा होने लगा था। वो उस बिल्डिंग के अफराद को रोजाना का मुलाकाती होने का तासुर देना चाहता था और 2 माह के इस अरसे के दौरान वो इस अपार्टमेंट की दूसरी चाबी भी बनवा चुका था। और एक ही हफ्ते पहले वो उस लड़की की अदम मौजूदगी में उसके अपार्टमेंट पर वो स्नाइपर राइफल और कुछ दूसरी चीजें भी मुंतकिल कर चुका था। वो जानता था कि इस तकरीब से एक हफ्ता पहले इस इलाके की तमाम इमारतों पर सिक्योरिटी चेक होगा। वो तब ऐसा कोई बैग स्क्रीनिंग के बगैर इमारत में मुंतकिल नहीं कर सकेगा। और इस वक्त भी इस इलाके की तमाम इमारत बेहद सख्त सिक्योरिटी में थी। वो एक रेगुलर विजिटर ना होता तो इस वक्त इस बिल्डिंग में दाखिल वो नहीं हो सकता था। और इस बिल्डिंग से 50 मील दूर उसकी गर्लफ्रेंड को अस्पताल में किसी इमरजेंसी की वजह से रोक लिया गया था, वरना वो इस वक्त अपने अपार्टमेंट में होती। और पार्किंग में खड़ी उसकी कार के चारों टायर्स पंक्चर्ड थे और अगर वो उन दोनों रुकावटों से किसी न किसी तरह बचकर फिर भी घर रवाना होती तो रास्ते में इसको रोकने के लिए कुछ और इंतजामात भी किए गए थे। उफ, किस तरह से लोगों को ट्रैक किया जाता है। खैर, अब 9:13 हो रहे थे और वो शख्स अपनी राइफल के साथ मेहमान के इस्तकबाल के लिए बिल्कुल तैयार था। जिस खिड़की के सामने वो था वो खिड़की बुलेट प्रूफ शीशे से बनी हुई थी, डबल गेजेड बुलेट प्रूफ शीशा। और यही वजह थी कि उन खिड़कियों के आगे सिक्योरिटी एहलकार तैनात नहीं थे। तैनात होते तो उसे यकीनन निशाना बांधने में दिक्कत होती, लेकिन इस वक्त उसे पहली बार यह महसूस हो रहा था कि उसे इससे पहले किसी को मारने के लिए इतनी शानदार सहूलियात तो कभी नहीं मिली थी। मेहमान को कॉरिडोर में चलते हुए आना था। एलिवेटर से निकलकर कॉरिडोर में चलते हुए बैंक्वेट हॉल के दाखिली दरवाजे तक उस मेहमान को शूट करने के लिए उसके पास पूरे 2 मिनट का वक्त था। एक बार वो अपनी बैंक्वेट हॉल की टेबल की तरफ चला जाता तो उसकी नजरों से ओझल हो जाता, लेकिन 2 मिनट का वक्त उस जैसे प्रोफेशनल के लिए 2 घंटे के बराबर था। और ये थी उनकी प्लानिंग, जिसके जरिए से उन्होंने वो घर खाली कराया, 2 लोगों की हस्ती बस्ती जिंदगी और उनके रिश्ते को खत्म करवाया और अब एक इंसान की जिंदगी को खत्म किया जाना था। उस बैंक्वेट हॉल की खिड़कियां बुलेट प्रूफ थी, सिर्फ उस खिड़की के सिवा जिसके सामने वो था। 3 हफ्ते पहले बज़ाहिर एक इत्तेफाकी हादसे में उस खिड़की का शीशा तोड़ा गया था और उसे तब्दील करवाने में 1 हफ्ता लगा था और तब्दील किया जाने वाला शीशा नाकिस था। और ये सिर्फ वही लोग जानते थे जिन्होंने ये मंसूबा बंदी की थी। ये लोग कौन थे नहीं बताया जा रहा अभी इस वक्त नॉवेल में, लेकिन काफी ज्यादा क्यूरियोसिटी हो रही है ये जानने की कि ये लोग कौन हैं और वो शख्स कौन है जो यहां आने वाला था। अब स्टेज तैयार हो चुका था और उस पर वो फनकार आने वाला था जिसके लिए ड्रामा तैयार किया जा रहा था। आगे क्या होगा यह भी नहीं पता क्योंकि सीन हो चुका है यहां पे खत्म। अगला सीन वहां से शुरू होता है जहां पे सालार की किरदार कशी की जाएगी
کیونکہ CIA کے ہاتھ وہ مہرہ لگ گیا تھا جس کو وہ ڈھونڈ رہے تھے، اور وہ مہرہ اور کوئی نہیں تھا، وہی بکاؤ انسان جو پیسے کے بدلے کچھ بھی کہنے پر تیار تھا، رئیسہ کا باپ یعنی کہ غلام فرید، جسے جیل میں انہوں نے ایک بھاری رقم ادا کرنے کا کہا تھا، اور اس کے بدلے میں کیا مانگا تھا انہوں نے، آئیے دیکھتے ہیں۔ پھر سے اس انسان سے انٹرویو لیا جا رہا تھا، لیکن اس انٹرویو میں سوالات تھوڑے سے مختلف تھے اور جوابات اس سے بھی زیادہ مختلف تھے۔ وہ رٹے رٹائے جو جواب تھے وہ رٹ کر ہی آیا ہوا تھا۔ اور سوال پوچھنے والے نے پہلا سوال یہ پوچھا تھا، بیوی کو تم نے کیوں مارا؟ اور غلام فرید نے جواب دیا، کیونکہ اس کے ایک بڑے آدمی کے ساتھ غلط تعلقات تھے۔ پھر رپورٹر نے پوچھا، پھر کیا ہوا؟ پھر مجھے یہ پتا چلا کہ جسے میں اپنی بیٹی سمجھتا تھا وہ بھی اسی کی بیٹی تھی۔ اور رپورٹر نے پوچھا، پھر؟ اور غلام فرید ایک کے بعد ایک جھوٹ بولی جا رہا تھا اور کہنے لگا، پھر کیا، بس مجھ سے برداشت نہیں ہو سکا، میں غیرت مند تھا، میں نے اسے بھی قتل کر دیا اور باقی اولاد کو بھی، پتہ نہیں وہ میری تھی بھی یا نہیں۔ غلام فرید افسوس کے مر جانے والی اپنی پاک دامن بیوی اور اپنے بچوں کو جو کہ اس دنیا میں نہیں ہیں، ان کو بھی پوری دنیا کے سامنے ذلیل کر رہا تھا۔ پیسے میں اتنی طاقت ہوتی ہے مجھے نہیں پتا تھا۔ خیر، CNN پر غلام فرید کے ساتھ ہونے والا وہ انٹرویو انگلش سب ٹائٹلز کے ساتھ چل رہا تھا، اور دنیا کے تمام بڑے چینلز اس وقت اس انٹرویو کو بریکنگ نیوز کے طور پر پیش کر رہے تھے، اور صرف 10 منٹوں میں دنیا بھر میں سالار سکندر اور SIF ایک بار پھر زبان زد عام ہونے والی تھی، اور اس بار یہ شہرت نہیں، رسوائی تھی جو اس خاندان کے حصے میں آنے والی تھی، اور اس بچی رئیسہ کی زندگی میں۔ انٹرویور نے اگلا سوال غلام فرید سے یہ کیا، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ بڑا آدمی کون تھا؟ اور غلام فرید کہنے لگا، جی، میں اس کا چوکیدار تھا اس کے اسکول میں، اس نے مجھے اس لیے وہاں سے نکال دیا کہ اس کے میرے بیوی سے تعلقات تھے، اور میں یہ بات جان چکا تھا۔ انٹرویو کرنے والے نے پھر غلام فرید کو ٹوکا اور کہنے لگا، کیا آپ ہمیں اس بڑے آدمی کا نام بتائیں گے؟ اور غلام فرید نے بے حد روانی سے کہا وہی نام جس نے رٹا ہوا تھا، سالار سکندر۔ اور دنیا بھر کی ٹی وی سکرینز پر عین اسی لمحے سالار سکندر کی تصویر نمودار ہوئی تھی، اور پھر اس کے چند لمحے بعد رئیسہ سالار کی بیک وقت ایک ہی جیسی تصویریں۔ وہ CIA کا سٹنگ آپریشن نہیں تھا، وہ انہوں نے پوری قوت اور طاقت سے مغربی انٹیلیجنس ایجنسیز کے اشتراک سے دنیا کے کامیاب ترین اسلامی مالیاتی نظام کے بانی اور SIF کی بنیادوں پر دن دہاڑے حملہ کیا تھا۔ انٹرویو لینے والا اب اس سے آخری سوال پوچھ رہا تھا، اور وہ یہ تھا، غلام فرید اب تم چاہتے کیا ہو؟ اور غلام فرید ایک لہجے کے لیے بھی نہیں رکا، اور پھر اس نے کہا، سالار سکندر کے لیے پھانسی کی سزا، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلے سین میں اب طوفان تو آ ہی چکا تھا۔ نیروبی کے اس 5 سٹار ہوٹل میں ہونے والی تقریب افریقہ کی تاریخ کے یادگار ترین لمحوں میں سے ایک تھی۔ کچھ گھنٹوں کے لیے دنیا کے تمام اکنامک مارکیٹس جیسے اس ایک تقریب پر فوکس کر کے بیٹھی تھی، جہاں SIF حمید سکندر کی کمپنی TIA کے ساتھ مل کر افریقہ میں دنیا کے سب سے بڑے مالیاتی فنڈز کے قیام کا اعلان کرنے والی تھی۔ وہ انضمام نہیں تھا، اشتراک تھا، اور دنیا کا کوئی بڑا مالیاتی ادارہ نہیں تھا جس کا سربراہ وہاں اس 5 سٹار ہوٹل کے بینکویٹ ہال میں موجود نہ ہو۔ وہاں دنیا کے بہترین دماغ تھے، اپنی اپنی فیلڈ کے نام اور لوگ، اور ان لوگوں کے جمکٹھے میں وہاں سالار اور حمید سکندر اس گلوبل فنڈ کا اعلان کرنے والے تھے جس کی مالیت دنیا کے تمام بڑے مالیاتی اداروں کو پیچھے چھوڑنے والی تھی۔ تو کیا وہ مشہور شخصیت حمید یا پھر سالار سکندر ہے جس کو مارنے کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں؟ او گاڈ، 9:14 پر بھی ٹیلیسکوپ کی آنکھ سے اس ٹارگٹ کلر کو وہ مہمان
लिफ्ट के दरवाजे से नमूदार होता नजर नहीं आया था, लेकिन वो दम साधे आंख टेलीस्कोप पर टिकाए एक उंगली ट्रैकर पर रखे लिफ्ट का दरवाजा खुलने का मुंतजिर था। और घड़ी की टिक टिक कर रही थी 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। लेकिन क्या हुआ वो हमें नहीं पता, क्योंकि उमैरा अहमद साहिबा ने ये सीन यहां पे खत्म कर दिया है। क्या टारगेट किलर मारने में कामयाब रहा या नाकाम, ये जानेंगे हम अगले सीन में। हुआ ये कि उस बैंक्वेट हॉल के ऊपर वाले फ्लोर के एक कमरे की खिड़की के शीशों से एक और टेलीस्कोप राइफल बिल्कुल उसी तरह उस टारगेट किलर को निशाना बनाए उल्टी गिनती गिनने में मसरूफ थी। वाओ, प्लान ए के बाद अब प्लान बी। यानी टारगेट किलर अपनी पूरी तैयारी के साथ उस मेहमान को मारने आया था, और उस टारगेट किलर को मारने के लिए भी एक और शख्स वहां पे मौजूद था जो कि उल्टी गिनती गिन रहा था। वो चौथा फ्लोर था और वो कमरा उस फ्लोर के स्टोर रूम्स में से एक था जहां पर सफाई सुथराई और उसी तरह का सामान ट्रॉलियों में भरा पड़ा था। जिन लोगों ने इस बैंक्वेट हॉल में इस मेहमान के लिए उस पेशावराना कातिल का इंतखाब किया था, उन्हीं लोगों ने उस कातिल के लिए उस शख्स का इंतखाब किया था, और उस जगह का भी जहां वो 40 साला राइफल के ट्रिगर पर उंगली रखे आंखें उस टारगेट किलर पर लगाए बैठा था। उसने उस कमरे को अंदर से लॉक कर रखा था, और वो एक ट्रॉली धकेलता हुआ उस कमरे में सुबह के वक्त आया था जब उस फ्लोर के कमरों की सफाई हो रही थी, और फिर वो अपनी ट्रॉली को अंदर रखकर बाहर जाने के बजाय खुद भी अंदर रह गया था। और वक्तन फवक्तन कुछ और भी ट्रॉलियां लाने वाले अंदर आते और जाते रहे और उसके साथ हेलो हाय का तबादला भी करते रहे, मगर किसी को उस पर शुबा नहीं हुआ था। एक मुकर्रर वक्त पर उसने स्टोर रूम को अंदर से लॉक कर लिया था, क्योंकि उसे पता था कि अब इस फ्लोर को भी वक्ती तौर पर सील किया जाना था जब तक वो कॉन्फ्रेंस वहां जारी थी। स्टोर रूम की खिड़की के शीशे में उसकी टेलीस्कोप राइफल के लिए सुराख पहले से ही मौजूद था, जिसे टेप लगाकर वक्ती तौर पर बंद किया गया था। उसने टेप हटाने से पहले एक दूसरी टेलीस्कोप से सड़क के पास उस इमारत के उस फ्लैट की उस खिड़की को देखकर वक्त का अंदाजा लगाया। अभी शायद बहुत वक्त था और उसकी खिड़की से उस पेशावर कातिल की खिड़की का मंजर बेहद जबरदस्त था। वो पहला फायर अगर मिस भी कर जाता तो भी कातिल उसकी रेंज में रहता, चाहे वो भाग रहा होता या खिड़की से हटने की कोशिश कर रहा होता। उन्होंने तो जैसे उसके लिए हलवा ही बना दिया था। उसे यकीन था कि उस खिड़की में घात लगाने के बाद उस पेशावर कातिल ने उस होटल के ऊपर नीचे के हर फ्लोर की खिड़कियों को अपनी टेलीस्कोप राइफल से एक बार जैसे खोजा तो जरूर होगा। कहीं कोई गैर मामूली हरकत या शख्स को ट्रेस करने की कोशिश भी की होगी। और एक टारगेट किलर को मारने के लिए जो दूसरा टारगेट किलर अपनी तैयारी में बैठा हुआ था, वो शख्स आखिरी मिनटों तक भी खिड़की के पास नहीं गया था, क्योंकि उसे लग रहा था कि जो पहला टारगेट किलर है उसने टेलीस्कोप के जरिए से पूरा स्कैन किया होगा हर जगह को, और वो उसकी नजर में नहीं आना चाहता था। वो बेशक खिड़की तक नहीं गया था, लेकिन फिर भी उस पेशावर कातिल पर एक पहला और आखिरी कारगर शॉट फायर करने के लिए उसे घंटे भी नहीं चाहिए थे, क्योंकि वो उसके बेहद करीबी रेंज में था। और अब बिल्कुल आखिरी लम्हों में उसने बिलाखिर राइफल को उस सुराख में टिकाया था। उसे उस पेशावर कातिल को उस वक्त मारना था जब वो फायर कर चुका था। उस मेहमान को सिर्फ मारना जरूरी नहीं था, बल्कि उस साजिश के सारे सबूत मिटाए जाने भी जरूरी थे। इसलिए मेहमान को मारने वाला था टारगेट किलर, और उस टारगेट किलर ने बेशक कितने ही स्मार्ट वे में उस पूरी बिल्डिंग को स्कैन किया था अपनी उस टेलीस्कोप से, लेकिन उसके बावजूद जो दूसरा टारगेट किलर वहां पे तैयार बिठाया गया था, वो उस शख्स को ट्रेस नहीं कर पाया था। घड़ी की सुइयां जैसे भागती जा रही थीं, टिक टिक करते।
اور 2 انگلیاں 2 ٹریکرز پر اپنا دباؤ بڑھا رہی تھیں اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلے سین میں جناب وہ وقت آ چکا ہے جب اب ڈرامہ ہونے والا ہے ختم، کیونکہ لفٹ کا دروازہ اب کھل چکا ہے۔ سالار نے اپنی گھڑی دیکھی۔ اس کے 2 سیکیورٹی گارڈز اس سے پہلے لفٹ سے نکل آئے تھے اور اس کا باقی کا عملہ اس کے لفٹ سے نکلنے کے بعد پیچھے لپکا تھا اور کوریڈور میں تیز قدموں سے چلتے ہوئے استقبال کرنے والے آفیشل سے ملا تھا۔ اس نے گھڑی ایک بار پھر دیکھی تھی۔ ہمیشہ کی طرح وہ وقت پر پہنچا تھا۔ چند سیکنڈز کے بعد وہ بینکویٹ ہال میں داخل ہو جاتا اور وہاں جو ہونے والا تھا وہ اس سے بے خبر تھا۔ بے خبری زندگی میں ہر وقت نعمت نہیں ہوتی، اور شاید یہ بات یہاں پہ اب سچ ہونے والی تھی۔ ٹی وی پر چلتی اس خبر کو دیکھتے سالار گنگ تھا، اور آخری چیز جو وہ اپنی زندگی اور کریئر کے سٹیج پر ہونے کی توقع کر سکتا تھا وہ شاید یہی تھی۔ رحم کھا کر گود لی گئی بچی کو اس کے گناہ کے طور پر پوری دنیا میں دکھایا جا رہا تھا، اور یہ سب کہنے والا اور کوئی نہیں۔ شرم کی بات تھی کہ اسی بچی کا اپنا باپ تھا جو پیسے کے لیے بک گیا تھا، جس کی بیوی کی سالار سکندر نے کبھی شکل بھی نہیں دیکھی تھی، اور وہ وہاں موجود بھی نہیں تھا۔ افیئر اور ناجائز اولاد تو دور کی بات تھی۔ وہ طاقت کا کھیل تھا، جنگ تھی، اور جنگ میں تو کہتے ہیں سب جائز ہوتا ہے۔ سالار سکندر نے یہ خبر اس وقت نیو یارک ایئرپورٹ پر ایک فلائٹ لینے کے لیے وہ موجود تھا جہاں پہ اس نے یہ دیکھی تھی۔ یہ پہلی بار یہ بریکنگ نیوز اس نے اپنے بزنس کلاس کے ڈپارچر لاؤنج میں دیکھی تھی، اور اس کے ساتھ موجود اس کے سٹاف نے ایک کے بعد ایک نیوز چینل کی اپڈیٹ کو اس کے ساتھ شیئر کرنا شروع کر دیا تھا۔ اور سالار سکندر نے وہاں بیٹھے سب سے پہلے کسے کال کی تھی؟ امامہ کو، اور امامہ نے اس کے کچھ کہنے سے پہلے اس سے کہا تھا کہ مجھے کوئی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی مجھے اور نہ ہی اپنے بچوں کو، صرف رئیسہ سے بات کرو۔ مجھے اپنے سے زیادہ تکلیف اس بات کی ہے کہ وہ اس کی تصویریں چلا رہے ہیں۔ اس نے امامہ سے کہا تھا اور وہ اپسیٹ تھا۔ اس کا اندازہ امامہ کو اس کی آواز سے بھی ہو رہا تھا۔ تب امامہ نے اس سے کہا تھا تسلی دینے والے انداز میں کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا سالار، تم نے اس سے زیادہ برا وقت دیکھا ہے، تم ہمت نہیں ہارو گے۔ سالار نے تب سر ہلا دیا تھا ممنونیت کے عجیب سے احساس کے ساتھ، اور گھر میں بیٹھی وہ عورت امامہ ان سب کے لیے عجیب طاقت تھی، عجیب طرح سے حوصلہ دیے رکھتی تھی، ان کو عجیب طرح سے ٹوٹنے سے بچاتی تھی۔ ٹھیک 9:15 پر لفٹ کا دروازہ کھلا تھا اور 2 سیکیورٹی گارڈز تیز رفتار قدموں سے باہر نکلے تھے، اور ان دونوں کے بالکل پیچھے چند ہی قدم کے فاصلے پر وہ نکلا تھا۔ وہ کون تھا؟ شاید حمین سکندر تھا۔ اس پورے کوریڈور میں یکدم ہلچل مچ گئی تھی۔ وہاں پہلے سے کھڑے سیکیورٹی آفیشل اور پروٹوکول کے اہلکار یکدم الرٹ ہو گئے تھے۔ وہ بے حد تیز قدموں سے 2 سیکیورٹی گارڈز کے عقب میں چل رہا تھا، اور اس کے بالکل پیچھے اس کے اپنے عملے کے چند افراد بے حد تیز قدموں سے اس سے قدم ملانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اور پھر گنتی شروع ہوئی۔ 1 2 3 4 5 زیر لب گنتی کرتے ہوئے اس ٹارگٹ کلر نے ایک کا لفظ زبان سے ادا کرتے ہی اپنی رینج میں آنے والے اپنے ٹارگٹ کو فائر کر دیا۔ اس نے بینکویٹ ہال کے شیشے کے پرخچے اڑتے دیکھے۔ کیا یہ گولی اپنے ٹارگٹ تک پہنچی؟ کیا حمین سکندر کو یہ گولی لگی؟ یہ ہم نہیں جانتے، کیونکہ سین ہو چکا ہے یہاں پہ ختم۔
اگلے سین میں بتایا جا رہا ہے کہ اس نے اپنی ٹیلیسکوپ رائفل سے اس ٹارگٹ کلر کو ٹریگر دباتے ہوئے دیکھا تھا اور وہ بے حد سکون اور اطمینان کے عالم میں تھا. اس نے ہلکی سی مسکراہٹ بھی دیکھی تھی اور پھر اس نے ٹارگٹ کلر کو بے حد مطمئن انداز میں سر اٹھاتے اور ٹیلیسکوپ رائفل سے آنکھ ہٹاتے ہوئے بھی دیکھا تھا. اور اس وقت اس نے اسے شوٹ کیا تھا. ایک مدھم ٹک کی آواز کے ساتھ اس نے کھڑکی سے اس کے بھیجے کو اڑتے ہوئے بھی دیکھا تھا اور اپنے کمرے کے باہر بھاگتے قدموں کا شور بھی. اس کا مشن پورا ہو چکا تھا اور اب بس اسے یہاں سے فرار کرانے والے اس کے منتظر تھے اور سین ہوا ختم. آخر کیا ہوا؟ کون کس مشن میں کامیاب ہوا؟ دراصل ہوا یہ تھا کہ 9:15 پر بالآخر لفٹ کا جب دروازہ کھلا تھا اور حمین سکندر اپنے 2 ذاتی محافظوں کے پیچھے باہر نکلا تھا تو اس کے پیچھے اس کے عملے کے باقی افراد تھے اور کوریڈور میں پریس فوٹوگرافرز اور چینلز کے افراد بھی تھے جو ہر آنے والی اہم شخصیت کی کوریج کر رہے تھے. اس سے 5 منٹ ہی پہلے وہاں سے سالار سکندر بھی گزر کر گیا تھا اور اب باری تھی حمین سکندر کی اور وہ دونوں ہی تقریب کے 2 اہم ترین افراد تھے. بے حد تیز رفتاری سے قدم اٹھاتے ہوئے حمین سکندر کوریڈور میں اپنی آمد کی کوریج کرتے، پریس فوٹوگرافرز پر نظر ڈالتے، اپنا استقبال کرتے حکام کے ساتھ بڑی تیزی سے بینکویٹ ہال کے داخلی دروازے کی طرف جا رہا تھا جب اسے یکدم اپنے عقب میں آتے اپنے ٹیم کے ایک ممبر کو کچھ پوچھنے کا خیال آیا. اپنے چیف فائنانس اسٹریٹجسٹ سے وہ لمحے بھر کے لیے رکا، پلٹا اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہہ پاتا اس نے اپنی گردن کی پشت میں کوئی سلاخ کھستی محسوس کی اور پھر شیشہ ٹوٹنے کی آوازیں اور پھر چیخوں کی اور پھر کوئی اسے زمین پر گراتا ہوا اس پر لیٹا تھا اور پھر کوئی چیخا بھی تھا اور سامنے والی بلڈنگ سے گولی چلائی گئی تھی. اور اس وقت پہلی بار حمین کو احساس ہوا کہ اس کی گردن کی پشت پر کیا ہوا. تکلیف شدید تھی، ناقابل برداشت. وہ حواس میں تھا، سب کچھ سن رہا تھا. اسے اب زمین پر ہی گھسیٹتے اس کی سیکیورٹی ٹیم وہاں سے لفٹ کی طرف لے جا رہی تھی اور اس وقت حمین کو پہلی بار سالار سکندر کا خیال آیا تھا اور اس کا دل اور دماغ بیک وقت ڈوبے تھے. اور سین ہوا یہاں پہ ختم. سالار سکندر نے بینکویٹ ہال میں سٹیج پر رکھی اپنی نشست پر بیٹھے ہوئے اپنی تقریر کے نوٹس پر ایک نظر ڈالتے ہوئے اس بینکویٹ ہال کے داخلی دروازے کے بالمقابل شیشے ٹوٹنے کی آواز سنی تھی. اس نے بے یقینی سے بہت دور کھڑکی کے اس شیشے کی گرتی کرچیاں بھی دیکھی تھی. وہ ساؤنڈ پروف بلٹ پروف شیشے تھے، ٹوٹ کیسے رہے تھے بھلا؟ ایک لمحے کے لیے اس نے سوچا تھا اور پھر اس نے ہال کے عقبی حصے اور باہر کوریڈور میں شور سنا تھا اور اس سے پہلے وہ کچھ سمجھ سکتا اس سمیت سٹیج پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو سیکیورٹی گارڈز کور کرتے ہوئے سٹیج کے عقب میں کھینچتے ہوئے فرش پر لیٹنے کا کہہ رہے تھے. اور ہال میں اب شور تھا اور گارڈز چلا چلا کر احکامات دے رہے تھے اور جس اہم شخصیت کے ساتھ جو بھی سیکیورٹی پر مامور تھے انہیں آوازیں دے رہے تھے اور وہ اسے محفوظ کرنے میں بھی مصروف تھے کیونکہ وہاں موجود ہر شخصی خاص تھا، اہم تھا. وہ دنیا کے کامیاب انسانوں کا مجمع تھا جو اب زندگی بچانے کی جدوجہد میں مصروف تھا. پل بھر میں کیسے کامیابیاں پیچھے رہ جاتی ہیں اور جان عزیز ہو جاتی ہے. اور وہاں زمین پر اوندھے منہ لیٹے سالار کو صرف ایک انسان کا خیال تھا
اور وہ تھا اس کا اپنا بیٹا حمین. اس کا خیال آیا تھا اسے اور اس کا دل کسی نے مٹھی میں لے لیا تھا، کیونکہ ہال میں اس کے بعد کس نے آنا تھا؟ وہ صرف حمین سکندر تھا، اور وہی اس وقت یہاں موجود نہیں تھا. تو کیا یہ حملہ اس پر ہوا تھا؟ وہ سوچ بھی نہیں سکا. وہ زمین سے بس اٹھ گیا. اسے گارڈز نے بہت روکنے کی کوشش کی لیکن اس نے کسی کی بات نہیں سنی. سب کو دھکا دیتا ہوا چلایا. وہ بھاگا اور کہنے لگا دور ہٹو مجھ سے. وہ اس کے پیچھے لپکے تھے. وہ زمین پر لیٹے لوگوں کو پھلانگتا کھڑے گارڈ سے ٹکراتا داخلی دروازے تک گیا تھا جو اس وقت سیکیورٹی حکام سے بھرا ہوا تھا. اور اس ہجوم کے باوجود بھی اس نے وہاں پہ سفید ماربل کے فرش پر خون کے نشانات دیکھے تھے جو پورے فرش پر لفٹ تک گئے تھے. اس نے اپنے سرد ہوتے ہوئے وجود کے ساتھ وہاں ایک سیکیورٹی آفیشل کا کندھا پکڑ کر پوچھا، کس کو گولی لگی ہے؟ اور پھر جو جواب وہاں سے آیا اس نے سالار کے قدموں سے جان نکال دی تھی. وہ بری طرح سے لڑکھڑایا تھا اور ان دونوں سیکیورٹی گارڈز نے اسے سنبھالا تھا کیونکہ وہ نام اس کے لختے جگر اس کے بیٹے حمین سکندر کا تھا. وہ حمین سکندر جس کو اس کا اپنا باپ کہتا تھا کہ وہ تمہاری کاپی ہے، تمہاری اولاد تمہاری طرح عجیب. حمین سکندر جو گھر کی رونق تھا. اس نے اس سیکیورٹی اہلکار سے دوبارہ پوچھا اور پھر جواب نہیں آیا تھا. اور اس نے کیا پوچھا تھا؟ کیا وہ زندہ ہے؟ اور سین ہوا یہاں پہ ختم. اگلا سین شروع ہوتا ہے اس ہوٹل سے جہاں پہ امامہ رہ رہی ہوتی ہے. امامہ اس ہوٹل کے 7ویں فلور پر سالار سکندر کے کمرے میں تھی اور ان کے برابر والا کمرہ جو تھا وہ حمین کا تھا. وہاں پہ حمین رہتا تھا. امریکہ شفٹ ہو جانے کے بعد امامہ سالار کے ہر سفر میں اس کے ساتھ جا رہی تھی اور اس سفر میں حمین بھی اب ان کے ساتھ تھا. وہ اسی کے ذاتی طیارے پر آئے تھے. وہ افریقہ 2 دہائیوں سے بھی زیادہ عرصے کے بعد آئی تھی اور اس بار وہ کانگو بھی جانا چاہتے تھے اپنی پرانی یادیں تازہ کرنے کے لیے. ان تینوں نے کچھ دیر پہلے ہی اکٹھے ایک کمرے میں ناشتہ کیا تھا اور اس کانفرنس کے بعد وہ اس پہر کو کنشاسا جانے والے تھے اور امامہ اس وقت اپنی پیکنگ میں مصروف تھی. اس ہر بات سے بے خبر کہ اس کے لختے جگر کے ساتھ کیا ہو رہا تھا. اسے گولی لگ چکی تھی اور حالات کافی خراب ہو چکے تھے. وہ تو بس پیکنگ میں مصروف تھی. وہ کچھ ہی دیر پہلے اپنا اور اپنے بیٹے حمین کے بیڈ روم میں جا کر دروازہ کھول کر اس کا سامان بھی پیک کر آئی تھی اور اپنے بیگ کی زپ بند کرتے ہوئے اس نے اپنے کمرے کے دروازے پر بہت زوردار دستک سنی تھی اور وہ بری طرح پھر ہڑبڑائی. پھر اس نے جا کر دروازہ کھولا. پورا کوریڈور سیکیورٹی حکام سے بھرا ہوا تھا اور وہ تقریباً ہر دروازے پر ہی موجود تھے. ان میں سے ایک نے امامہ سے پوچھا، آپ ٹھیک ہیں؟ ہاں، لیکن کیوں؟ کیا ہوا ہے؟ اس نے حیرانی سے کہا اور وہ دونوں بڑی تہذیب سے اسے ہٹاتے ہوئے اندر چلے آئے اور انہوں نے اندر آتے ہی کھڑکی کے کھلے ہوئے بلائنڈز بند کیے اور پھر ان میں سے ایک حمین کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر چلا گیا اور کچھ دیر کے بعد لوٹا. اب امامہ کو تشویش ہونا شروع ہو چکی تھی اور اس نے پوچھا، کیا بات ہے؟ آپ لوگ ایسے کیا کر رہے ہیں یہاں پہ؟ اور ان میں سے ایک نے اسے بتایا کہ میم دراصل ایک ایمرجنسی ہوگی، آپ کمرے سے باہر بند نکلیں، اگر کچھ مسئلہ ہو تو بس ہمیں بتا دیں. ان میں سے ایک کہہ رہا تھا اور دوسرا اس کا باتھ روم اور وارڈروب برق رفتاری سے چیک کر رہا تھا. وہ جس تیز رفتاری سے آئے تھے اسی تیز رفتاری سے اب وہ باہر نکل گئے تھے اور امامہ کچھ بھی سمجھ نہیں پائی تھی. امامہ پر تو جیسے گھبراہٹ کا حملہ ہوا تھا. وہ سالار اور حمین کو اس وقت فون نہیں کر سکتی تھی کیونکہ فون سروس اس وقت کام نہیں کر رہی تھی وہاں پہ.
लेकिन उसने टीवी ऑन कर लिया था, जहां पर मकामी और बैनुल अक़वामी चैनल्स उस कॉन्फ्रेंस की बराह रास्त कवरेज करने में मसरूफ थे। और स्क्रीन पर पहली तस्वीर उभरते ही इमामा खड़ी नहीं रह सकी, वो सोफे पर बैठ गई। टीवी की स्क्रीन पर वो टूटी हुई खिड़की थी और बैंक्वेट हॉल के बाहर ड्रोन कैमरों के जरिए फिजाई मनाजिर दिखाए जा रहे थे, और स्क्रीन पर सुर्खी बार बार नमूदार हो रही थी जो उस ग्लोबल कॉन्फ्रेंस पर होने वाले हमले और फायरिंग की खबर पर ब्रेकिंग न्यूज की तरह से चला रहे थे। मगर वो न्यूज नहीं थी जिसने इमामा को बदहवास कर दिया था, बल्कि वहां पे खबर आ रही थी कि TIA के सरबराह हमीन सिकंदर इस हमले में शदीद जख्मी हैं। और यह खबर सुनते ही इमामा को लगा उसे सांस आना बंद हो गया है। उसने उठने की कोशिश की लेकिन वो उठ नहीं सकी। उसने शायद चीखने की भी बहुत कोशिश की लेकिन वो चीख भी नहीं सकी। अफ्रीका यकीनन उसके लिए मनहूस था। उसने सोचा था और अपने कमरे के दरवाजे पर उसने धड़धड़ाहट सुनी और फिर उसने हमीन सिकंदर के कमरे का दरवाजा खुलते हुए भी देखा। लेकिन उसके बाद उसने क्या देखा यह हमें नहीं पता क्योंकि सीन हो चुका है खत्म। अगले सीन की तरफ बढ़ते हैं जहां पे बताया जा रहा है कि वो अफ्रीका की तारीख का यादगार तरीन दिन था जब कई सालों के बाद तारीख एक बार फिर दोहराई जा रही थी। बैंक्वेट हॉल में तमाम वफूद एक बार फिर अपनी सीटों पर बरा जमा थे। खौफो हरास की एक अजीब सी फजा में बेहद नाखुशगवार मगर कॉन्फ्रेंस तो जारी थी, मंसूख नहीं हुई थी। वो उस खिड़की का वो शीशा उसी तरह से टूटा हुआ था मगर अब सामने वाली बिल्डिंग सिक्योरिटी हुकाम के हसार में थी और कॉन्फ्रेंस 1 घंटे की ताखीर से अब दोबारा शुरू होने जा रही थी। सालार सिकंदर और हमीन दोनों इमामा के कमरे में थे। मेडिकल टीम हमीन को फर्स्ट एड दे चुकी थी और फर्स्ट एड देने के दौरान उन्हें पता चला था कि गोली उसकी गर्दन में नहीं घुसी थी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वो बस उसकी गर्दन की पुष्ट पर रगड़ खाती और जिल्द और कुछ गोश्त उड़ाते हुए गुजर रही थी। उसकी गर्दन पर 3 इंच लंबा और आध इंच गहरा एक जख्म बनाते हुए। मेडिकल टीम ने फौरन उसकी बैंडेज कर दी थी और पेन किलर लगाकर उसके जख्म को कुछ देर के लिए सुन भी कर दिया था ताकि वो कॉन्फ्रेंस अटेंड कर सके। उसे खून चढ़ाना था लेकिन वो फौरी तौर पर उसके लिए तैयार नहीं हुआ था क्योंकि इस वक्त उसके लिए अहम तरीन चीज उस कॉन्फ्रेंस हॉल में दोबारा बैठना था और उन लोगों को दिखाना था कि वो उसे गिरा नहीं सकते और ना ही डरा सकते हैं। इसका मतलब है कि हमीन सिकंदर वो जो एक पल के लिए रुका था अपने स्ट्रैटेजिस्ट से कोई बात करने के लिए, उसी पल वो गोली निशाना चूक चुकी थी, वो उस तक नहीं पहुंची थी। यानी वो उसके स्टेप्स का रिकॉर्ड रख रहे थे कि नेक्स्ट स्टेप पे अब वो यहां होगा, लेकिन वो 1 सेकंड जो उसके दिमाग में ख्याल आया था उसने उसकी जिंदगी को बचा लिया था। सालार सिकंदर इससे पहले कमरे से निकला था और अब कपड़े तब्दील करने के बाद हमीन सिकंदर इमामा से गले भी मिल रहा था और इमामा ने अब उसे रोकने की कोशिश भी नहीं की थी। वो सालार सिकंदर का बेटा था, भला उसे कौन रोक सकता था। उसने सिर्फ उसे गले लगाया था, माथा चूमा था और दरवाजे पर रुखसत कर दिया था। उस लिफ्ट का दरवाजा 10:40 पर अब एक बार फिर से खुला था और इस बार हमीन सिकंदर के साथ सिक्योरिटी का कोई अहलकार भी नहीं था, सिर्फ उसके अपने स्टाफ के लोग थे। उसके लिफ्ट से कॉरिडोर में कदम रखते हुए वहां तालियों का शोर गूंजना शुरू हुआ था। वो प्रेस फोटोग्राफर्स और उसको कॉरिडोर में खड़े सिक्योरिटी अहलकार थे जो उसे उस दलेरी की दाद दे रहे थे जो वो दिखा रहा था। लंबे डग भरते हुए उसने टूटे शीशे वाली उस खिड़की को भी देखा जो हॉल के दाखिली दरवाजे के बिल्कुल सामने एक अजीब सा मंजर पेश कर रही थी, अगरचे उसके सामने अब सिक्योरिटी अहलकारों की एक कतार भी थी। वो तेज कदमों से लंबे डग भरता हमीन सिकंदर जब हॉल में दाखिल हुआ तो हॉल में तालियां बजनी शुरू हो गई थी और फिर वहां बैठे वफूद अपनी अपनी सीटों से भी खड़े हो गए थे।
हमीन सिकंदर मुस्कुराता हुआ हमेशा की तरह सर के इशारे से उन तालियों का जवाब देता स्टेज की तरफ बढ़ रहा था। हमेशा ही हमीन सिकंदर तालियों की गूंज में स्टेज पे जाता था और आज भी उसने रस्म तोड़ी नहीं थी, बरकरार रिवायत रखी थी। स्टेज पर बैठे हुए लोग आहिस्ता आहिस्ता खड़ा होने शुरू हो गए थे और फिर हमीन सिकंदर ने सालार सिकंदर को खड़ा होते हुए भी देखा था और हमीन चलते चलते रुक गया था। उसके बाप की तरफ से उसकी ताजीम थी जो उसे पहली बार दी गई थी। और एक लम्हा ठटकने के बाद हमीन सिकंदर ने स्टेज की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर दी। दुनिया भर के टीवी चैनल्स वो मन्नाजिर दिखा रहे थे। दिलेरी का एक मुजाहिरा वो था जो दुनिया ने कई साल पहले इसी अफ्रीका में सालार सिकंदर के हाथों भी देखा था। जुर्रत का एक मुजाहिरा ये था जो आज उसी अफ्रीका में वो हमीन सिकंदर के हाथों भी देख रहा था। और स्टेज पर अब TIA और SIF के दोनों सरबराहान मिल रहे थे और इस मेमोरेंडम पर दस्तखत कर रहे थे जिसके लिए वो वहां आए थे। और फिर उसके बाद हमीन सिकंदर ने तकरीर भी की थी। उसने उसी आखिरी खुतबे से अपनी तकरीर का आगाज किया था जिसका हवाला कई साल पहले उसके बाप ने अफ्रीका के स्टेज पर दिया था, जब वो पैदा हुआ था और घर पर था, जब उसने तहलका मचाया होता था। हमीन सिकंदर ने सूरह मुल्क की आयात से तकरीर का आगाज किया था। बड़ी बाबरकत है वो जात जिसके हाथ में है बादशाही और वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। वो जात जिसने पैदा किया मौत और जिंदगी को ताकि आजमाइश करे तुम्हारी के कौन तुम में से ज्यादा अच्छा है अमल में, और वो जबरदस्त है बे इंतहा और माफ फरमाने वाला भी। इसके बाद हॉल में ऐसी खामोशी थी कि सुई भी गिरती तो शायद उसकी आवाज आती। और फिर वो कहने लगा, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। वो कुन कहता है तो चीजें हो जाती हैं। जो दुश्मनों की चालें उन्हीं पर उल्टा देता है। कई साल पहले SIF ने सूद के खिलाफ अपनी पहली जदोजहद अफ्रीका से शुरू की थी। ये वो जमीन थी जिस पर मेरे बाप ने एक सूदी निजाम के आलाकार के तौर पर काम करते हुए सूद के खिलाफ काम करने का फैसला किया था। उस सूद को जिसे आखिरी खुतबे में नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया था, और उस आखिरी खुतबे में यह सिर्फ सूद नहीं था जिसके खात्मे का फैसला किया था, यह मुसावात भी थी जिसका हुक्म दिया गया था। इंसानों को उनके रंग, नस्ल, खानदानी नामो नस्ब के बजाय सिर्फ उनके तकवा और पारसाई पर जांचने का। SIF और TAI आज उसी मिशन को आगे बढ़ाने के लिए दुनिया के सबसे बड़े ग्लोबल फंड का कयाम अमल में लाया है। वो बात कर रहा था और पूरी दुनिया सुन रही थी। वो आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला देता हुआ बात कर रहा था, और वो फिर भी सुनने पर मजबूर थे, क्योंकि वो बाअमल बेहतरीन मुसलमान थे जिनके कौलो फेल में दुनिया को तजाद नजर नहीं आ रहा था। जो ताकतवर भी थे तो दुनिया उनके दीन को भी इज्जत दे रही थी, और उस दीन के पैगाम को भी। वो एक गोली जो दुनिया की तारीख बदलने आई थी, वो कातिबे तकदीर के सामने बेबस हो गई थी। तारीख वैसी ही लिखी जा रही थी जैसे अल्लाह ताला चाहता था, और वही लिख रहे थे जिनको अल्लाह ने मुंतखब किया था। बेशक ताकत का सरचश्मा अल्लाह ताला ही की जात है, जिसकी मोहब्बत वो आबे हयात है जो जिंदगी को दवाम बख्शता है।
इस दुनिया से अगली दुनिया तक। माशाल्लाह, और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। अगला सीन शुरू होता है रईसा सालार से। रईसा सालार सिर्फ एक सवाल का जवाब चाहती थी अपने बाप से, सिर्फ एक छोटे से सवाल का, कि उसने उसकी फैमिली को क्यों मार डाला था, और अगर उन्हें मार डाला था तो उसे क्यों छोड़ दिया था, या उसकी जिंदगी उसके बाप की चूक का नतीजा थी। सवालात का तो एक अंबार था जो वो उससे करना चाहती थी। उसने वेटिंग एरिया में बैठे अपनी सुलगती आंखों के एक बार फिर मसला, वो पता नहीं कितनी रातों से अब सो नहीं पाई थी। एक भयानक ख्वाब था पिछले 2 हफ्ते, जिसमें उसे पहली बार मीडिया से पता चला था कि उसका बाप कौन था और वो कौन थी और वो कहां से थी, और वो सालार सिकंदर और इमामा हाशिम की बेटी नहीं थी। वो ये जानती थी, लेकिन उसे हमेशा यही लगता था कि वो सालार सिकंदर के किसी दोस्त की बेटी थी जो एक हादसे में अपनी बीवी समेत हलाक हो गया था, और फिर सालार ने उसे अडॉप्ट किया था। मगर अब उसकी जिंदगी में अचानक फरीद आ गया था, जिसे टीवी पे देखते हुए भी उसका जहन उससे किसी भी रिश्ते से इनकारी था, मगर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। वो हकीकत को झुटला नहीं सकती थी। वो सब इस बोनछाल में उसके पास आ गए थे, हमीन, जिब्रील, इनाया, इमामा, सालार और हशाम भी, उसे ये बताने कि उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि वो कौन थी या क्या थी, वो उनके लिए रईसा थी, वही पहले वाली रईसा। वो उन सबकी शुक्रगुजार थी और ममनून भी थी और एहसानमंद भी। और उसने उन सबको यह एहसास दिलाया था कि वो बिल्कुल ठीक थी, मगर वो ठीक नहीं थी। अंदर होने वाले तोड़ फोड़ बेहद थी, इसलिए भी कि वो उसके खानदान की जिल्लत और रुसवाई की वजह बन रही थी, जिन्होंने उस पर रहम खाते हुए उसको पाला था। उसे एक लम्हे के लिए भी सालार सिकंदर पर, जो उसके बाप ने इल्जामात लगाए थे, उनके झूठा होने पर उसे कोई शक नहीं था। उसके यहां आने की वजह भी वही इल्जामात बने थे, और वो किसी को बताए बगैर सिर्फ अपने ताल्लुकात को इस्तेमाल करते हुए यहां तक आने में कामयाब हुई थी, अपने खानदान को बेखबर रखते हुए। और गुलाम फरीद जेल के एक अहलकार के साथ उस कमरे में दाखिल हुआ था जहां पे वो बैठी थी, और दोनों ने खामोशी से एक दूसरे को देखा, और फिर वो जेल अहलकार वहां से चला गया। गुलाम फरीद कुछ तो नर्वस अंदाज में उसे देख रहा था, और फिर वो कई लम्हे उसे देखती रही, और फिर उसने मध्यम आवाज में पूछा, क्या आपने मुझे पहचाना? एक लहजे की ताखीर के बाद फरीद ने कहा, नहीं, आपको पता है मैं आपकी सबसे छोटी बेटी हूं जिसे आप मारना भूल गए थे। वो तंज नहीं कर रही थी, बल्कि वो तारुफ था, और उसके अलावा अपना तारुफ वो किसी और तरह से नहीं करवा सकती थी। बहुत देर से गुलाम फरीद उसका चेहरा देखते रहने के बाद बेसाख्ता बुड़बुड़ाया, चुन्नी? और रईसा ने होंठ भींच ली। उसकी आंखें पानी से भर गई थीं। उसके बाप ने उसे पहचान लिया था। वो अब उसका वो नाम याद करने की कोशिश कर रहा था जो उसने लिखवाया था, पर याद नहीं कर सका। उसने चुन्नी को एक बार फिर देखा, बगौर देखा। वो तो कोई मेम साहब लग रही थी, अपनी सांवली रंगत के बावजूद। उसकी बेटी तो नहीं लग रही थी। वो जानता था कि उसकी आखिरी औलाद की परवरिश सालार सिकंदर ने की थी, और ये बात उसे लोगों ने ही बताया था जो बार बार उसे बहुत कुछ याद करवाने और बार बार दोहराने के लिए आते थे। उसे चुन्नी को देखकर अपनी बीवी याद आई थी। नीली जीन्स और सफेद शर्ट में, बाल एक जूड़े की शक्ल में लपेटे, ग्लासेस आंखों पर लगाए और गले में एक बारीक चेन में लटकता अल्लाह का नाम का लॉकेट पहने और कलाई में एक कीमती घड़ी पहने, उसके सामने कुर्सी पर टांग रखे चुन्नी ने उसे उसकी बीवी की, जो चुन्नी की मां थी, उसकी याद दिलाई थी। उसके नैन नक्श बिल्कुल वैसे थे। सारे हुलिये में सिर्फ नैन नक्श थे जो वो पहचान पाया था, और ना वो बीमार रहने वाली लागिर, कमजोर और हर वक्त रोती हुई चुन्नी को भला कैसे पहचान पाता।
اس کے سامنے بیٹھے غلام فرید کو اس کے سامنے اپنا وجود اب کمتر لگنے لگا تھا، پر پتہ نہیں اپنی ایک بچ جانے والی اولاد کو ایسے اچھے حلیے میں دیکھتے ہوئے غلام فرید کو ایک عجیب سی خوشی بھی محسوس ہوئی تھی۔ وہ اس لمحے بھول گیا تھا کہ اپنی اس اولاد پر ناجائز اولاد کا وہ لیبل لگا چکا تھا۔ برسوں بعد اس نے کوئی اپنا دیکھا تھا اور اپنا دیکھ کر وہ سب کچھ پھر بھول گیا تھا۔ تبھی چنی نے ایک لفافے میں موجود کچھ کھانے پینے کی چیزیں اپنے باپ کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ میں آپ کے لیے لائی تھی۔ اور غلام فرید نے عجیب حیرت سے اس لفافے کو دیکھا اور پھر کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اسے تھام لیا۔ وہ سارے سوالات جو وہ غلام فرید سے کرنے آئی تھی وہ ایک دم توڑتے چلے گئے تھے۔ وہ نحیف و نزار شخص جو اس کے سامنے اپنی زندگی کی آخری سیڑھی پر کھڑا تھا، اس سے وہ سوال جواب کرنا شاید بیکار تھا۔ اب اسے اس پر ترس آ گیا تھا۔ وہ اسے اب کسی کٹہرے میں کھڑا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اور وہ تو ویسے بھی اس میں انسانیت سے ہمدردی اور ان کی خدمت کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، تو وہ اپنے باپ کے لیے ایسا کیوں نہ محسوس کرتی۔ غلام فرید نے گلاسز اتار کر اپنی آنکھیں صاف کرتے اس لڑکی کو دیکھا جس نے کچھ دیر پہلے اس سے اپنا تعارف کرایا تھا، اور پھر غلام فرید نے اس سے پوچھا عجیب سے انداز میں، تم پڑھتی ہو بیٹا؟ رئیسہ نے سر اٹھا کر غلام فرید کا چہرہ دیکھا اور پھر سر ہلایا، اور پھر غلام فرید کا چہرہ چمکا اور وہ کہنے لگا، ہاں زیادہ پڑھنا۔ اور رئیسہ کی آنکھوں میں نمی پھر اتری۔ میں اور تمہاری ماں سوچتے تھے کبھی پڑھائیں گے بچوں کو، زیادہ پڑھائیں گے، اور غلام فرید نے یادوں کسی دھندلکے کو لفظوں میں بدلا اور پھر چپ ہو گیا۔ صاحب کو میرا شکریہ کہنا اور دوبارہ جیل مت آنا تم۔ غلام فرید نے چند لمحے بعد کہا، اور رئیسہ کی آنکھوں کی نمی اب اس کے گالوں میں پھیلنے لگی تھی۔ غلام فرید کے لیے سالار سکندر ایک بار پھر صاحب ہو گیا تھا۔ اپنی اولاد کو ایسی اچھی حالت میں دیکھ کر رئیسہ کو لگا تھا کہ شاید اس کا باپ شرمندہ بھی تھا۔ اب وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور وہ بھی کھڑا ہو گیا تھا۔ پھر وہ آگے بڑھا اور اس نے رئیسہ کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ وہ اسے گلے لگاتے ہوئے جھجک تو رہا تھا، لیکن شاید وہ لگانا چاہتا تھا، اور پھر وہ خود ہی آگے بڑھ کر غلام فرید کے گلے لگ گئی، اور پھر وہ اس سے لپٹ کر بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا، اپنے باقی بچوں اور بیوی کے ناموں کو پکارتے ہوئے۔ چاہے جتنا بھی برا تھا، لیکن اپنی اولاد کو اس طرح سے دیکھ کر وہ پگھل گیا تھا۔ شاید اب وہ سالار سکندر پہ جتنے الزامات اس نے لگائے تھے ان کو بھی واپس لے لیں۔ شاید وہ اتنا برا شخص نہیں تھا، لیکن حالات نے اسے بنا دیا تھا اور پیسے نے اسے بنا دیا تھا۔ لیکن اب اپنی بیٹی کو دیکھنے کے بعد اسے پوری دنیا بھول گئی تھی، اور اس کی اتنی اچھی پرورش کرنے والا شخص اس کو اب اس نے صاحب کا ٹائٹل بھی دے دیا تھا۔ اگلے سین کی طرف آتے ہیں۔ اگلے سین میں رئیسہ اب واپس امریکہ آ چکی ہے۔ وہ بڑا ہلکا وجود لیے امریکہ واپس آئی تھی، اور امریکہ پہنچ کر اس نے اپنا نمبر آن کیا تھا، اور اس کا فون یکدم سارے رشتوں سے جاگنے لگا تھا۔ وہاں پہ پیغامات کا انبار تھا اس کی فیملی کی طرف سے۔ ایئرپورٹ سے گھر تک پہنچتے پہنچتے وہ ان سب پیغامات کو پڑھنے لگی تھی، نم آنکھوں کے ساتھ، ایک کے بعد ایک پیغام۔ اور پھر آخری پیغام کس کا تھا؟ حشام کی طرف سے۔ بادشاہ نے تخت چھوڑ دیا تھا، اور بھلا کیوں؟ اس نے یہ نہیں لکھا تھا۔ اسے بس حمین یاد آ گیا تھا اور اس کے لفظ یاد آئے تھے۔ گھر کے باہر سالار کے ساتھ ساتھ حمین کی بھی گاڑی تھی۔ رئیسہ نے بیل بجائی اور کچھ ہی دیر بعد یہ سالار سکندر تھا جس نے دروازہ کھولا۔ دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، پھر وہ آگے بڑھ کر سالار سے لپٹ گئی تھی، بالکل اسی کی طرح جب وہ 1.5 سال کی عمر میں اس سے لپٹی تھی اور پھر الگ نہیں ہوئی تھی۔ سالار اسے بچوں کی طرح تھپکتا رہا،
वो अमेरिका वापस आने से पहले पाकिस्तान में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पे अपनी वल्दियत का टेस्ट और गुलाम फरीद का बयान मीडिया के साथ शेयर करके आई थी और एक वकील के जरिए अपने खानदान की वाहिद वारिस होने के तौर पर अपने बाप को माफ करने का हलफनामा भी। वो तूफान जो सालार सिकंदर और उसके खानदान को डिबोने के लिए आया था, वो इस बार रईसा ने रोका था। किसी ने सही कहा था, वो जिसकी जिंदगी में जाती थी उनकी जिंदगी को बदल देती थी। और वहां अब सालार सिकंदर के सीने से लगी बच्चों की तरह रोती रईसा को देखते हुए से कोई दलेर नहीं कह सकता था वो भी सालार सिकंदर का हिस्सा ही थी। खून का रिश्ता ना होने के बावजूद रहम और मेहरबानी के मजबूत तरीन रिश्तों से वो उनके साथ जोड़ दी गई थी। अपने नाम के साथ सालार का नाम इस्तेमाल करते हुए भी वो अपने बाप के नाम से वाकिफ थी, मगर वो बाप जेल में सजाए मौत का एक कैदी था, सालार का दोस्त नहीं। वो इस बात से वाकिफ नहीं थी और इस वाकफियत के बाद उसे उस खानदान की कदरों कीमत का अंदाजा हो गया था जो उसका तारुफ था। तभी सालार सिकंदर उसे कहने लगा, मैंने तुम्हें रोना तो कभी नहीं सिखाया रईसा, ना ही रोने के लिए तुम्हारी परवरिश की है। सालार ने उसे खुद से अलग करते हुए कहा और वो अब अपने आंसू पर काबू पा रही थी और उसने सालार के अकब में खुले दरवाजे से हमीन और इमामा दोनों को देखा था। आखिरी बार रोई हूं बाबा, उसने गीली आंखों के साथ मुस्कुराते हुए कहने की कोशिश की और उसकी आवाज फिर भर आ गई थी और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। यानी कि रईसा ने अपने बाप सालार सिकंदर पे लगे हुए सारे इल्जामात को धो डाला था और अब सब कुछ ठीक हो चुका था और हशाम ने भी उसके लिए अपनी बादशाहत छोड़ दी थी और हमीन अपने इरादों में कामयाब हो चुका था। यहां पे तो सीन काफी खुशहाल हो चुका है, देखने में लग रहा है कि सब ठीक हो चुका है, लेकिन हमीन का क्या बना? हमीन क्या रईसा नहीं मिली? बेचारा हमीन, शायद कुछ हो जाए हमीन कभी। चलिए बढ़ते हैं आगे नॉवेल की तरफ और जो आखिरी सीन स्टार्ट होता है नॉवेल में, बहुत ही खूबसूरत सीन वहीं से शुरू होता है जहां पे हमेशा सालार सिकंदर जाता है और खुद को खाक महसूस करता है। वहां पे जहां पे सालार सिकंदर की कोई शोहरत, इज्जत, नाम कुछ नहीं होती, उसकी कोई मैं नहीं होती, वो सिर्फ खाक होता है। अगला सीन बहुत ही खूबसूरत है, स्टार्ट होता है खाना काबा से। वो खाना काबा के सामने अब खड़ा था और वहां मकाम मुल्तज़म के सामने खड़ा था और कितनी बार वो यहां आया था और कितनी बार यहां आकर वो खड़ा होता था, अब तो उसे गिनती भी भूल चुकी थी। लेकिन हर बार की तरह इस बार भी वो वहां इसी हालत में खड़ा था, हैबत के आलम में, अजस की कैफियत में, और दुनिया की कोई भी जगह सालार सिकंदर को मट्टी नहीं करती थी। सिर्फ वही जगह थी जो उसे खाक बनाती थी और वो खाक बनने ही वहां आता था, हर बार अपनी औकात जानने और उसकी याद दहानी के लिए। हर बार जब दुनिया उसे किसी चोटी पर बिठाती थी तो वो अपने फख्र और तकब्बुर को दफनाने यहां आता था और आज भी आया था, बल्कि यूं कहिए बुलाया गया था। खाना काबा का दरवाजा खोला जा रहा था, सीढ़ी लगी हुई थी और वो दुनिया के मुख्तलिफ खितों से आए उन 10 मुसलमानों में शामिल था जिन्हें खाना काबा के अंदर होने वाली सफाई की सआदत के लिए चुना गया था। माशाअल्लाह, हर इंसान की ये ख्वाहिश है कि वो किसी दिन खाना काबा जाए, वहां सफाई करे। माशाअल्लाह, और ये एहसास उसके हिस्से किसी नेकी के एवज आया था और ये अभी तक समझ में उसकी नहीं आ रहा था कि वो नेकी कौन सी थी। करम और करम तो उस पर अल्लाह का हमेशा रहा था, लेकिन इसके बावजूद वो अपने नामा आमाल में ऐसी कोई नेकी खोज रहा था जो ऐसे करम का बाइस बनती।
وہ شاہی خاندان کا مہمان بن کر پچھلے سالوں میں کئی بار حج اور عمرے کی سعادت حاصل کر چکا تھا، امامہ کے ساتھ بھی اس کے بغیر بھی۔ مگر یہ دعوت نامہ جو وہاں سے اس بار آیا تھا وہ سالار سکندر کو کسی اور ہی کیفیت میں لے گیا تھا۔ ایسا انعام اور اتنا انعام، ایسا کرم اور اتنا کرم۔ وہ خطاکار اور گنہگار تھا، لیکن ایسا کیا کر بیٹھا تھا کہ وہ اسے درگزر کر رہا تھا؟ اللہ پاک اسے یوں عطا کر رہا تھا، وہ بھی جو وہم و گمان میں بھی نہ آنے والی باتیں ہوں۔ امامہ بھی وہاں تھی ایک دوسری قطار میں انہی افراد کی فیملیز کے ساتھ، اور اب خانہ کعبہ کے کھلتے ہوئے دروازے سے وہ سالار سکندر کو سیڑھیاں چڑھ کر اندر جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ اب وہ اندر جانے والا آخری شخص تھا۔ معجزہ ہی تو تھا، سالار سکندر زندہ تھا، ماشاءاللہ صحت مند تھا، تندرست تھا، چاق و چوبند۔ اس عمر میں بھی 20-22 گھنٹے کام کرتے رہنے کی سکت کے ساتھ۔ ڈاکٹرز کہتے تھے کہ اس کی زندگی معجزہ تھی، اور اس کی ایسی صحت مند زندگی معجزے سے آگے کی کوئی شے تھی شاید۔ 42 سال کی عمر میں اسے ٹیومر ہوا تھا اور اب 58 سال کا تھا وہ، یعنی 16 سال گزر چکے تھے۔ جو ٹیومر اسے ہوا تھا وہ 7 سے 10 سال کے اندر انسان کو ختم کر دیتا تھا، اور وہ ماشاءاللہ 16 سال سے زندہ تھا۔ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ ہر 6 مہینے کے بعد اپنی رپورٹس کو وہ دیکھتا تھا، اس کے دماغ میں موجود ٹیومر آج بھی تھا اسی جگہ پر اور اسی سائز میں، اور بس وہ رب جو سمندروں کو باندھ دیتا تھا اور انہیں ان کی حدوں سے باہر نکلنے نہیں دیتا تھا، اس کے سامنے وہ چند ملی میٹر کا ایک ناسور کیا شے تھی بھلا۔ موت اور اس کے بیچ زندگی نہیں، دعائیں آ کر کھڑی ہوئی تھیں، اور سالار سکندر کو خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوتے ہوئے بھی یہ یاد تھا کہ وہ کس کی دعاؤں کی وجہ سے وہاں آج بھی اپنے قدموں پر کھڑا تھا۔ وہ یقیناً امامہ ہاشم کے علاوہ کسی اور کی دعائیں ہو ہی نہیں سکتی تھی جو اسے زندگی بن کر یوں لگی تھی۔ کتنے سال سے میں نے اپنے لیے کوئی دعا نہیں کی، جو بھی دعا کی ہے تمہارے اور بچوں سے شروع ہو کر تم اور بچوں پر ہی ختم ہو جاتی ہے۔ جب تک مجھے اپنا آپ یاد آتا ہے مجھے دعا ہی بھول جاتی ہے۔ یہ بات اکثر امامہ ہنستے ہوئے سالار سے کہا کرتی تھی، یوں جیسے ایک ماں اور بیوی کی پوری کہانی وہ لکھ دیتی تھی۔ اور دیکھو سالار، اللہ تعالیٰ تمہیں کہاں کہاں بلاتے ہیں، کہاں کہاں دعا کرنے کا موقع دے رہے ہیں۔ یہاں آتے ہوئے امامہ نے بڑی حسرت سے اس سے کہا تھا، اور اب خانہ کعبہ کے اندر کھڑے وہ اس سے کہنا چاہتا تھا کہ وہ اسے جہاں بھی بلاتا تھا وہ اسے ہر اس جگہ پر امامہ کو بھی یاد رکھواتا تھا، جیسے اسے جتاتا اور بتاتا ہو کہ اسے کیسی درجے والی عورت کا ساتھ عطا کیا گیا تھا۔ اس کے گھر کے اندر کی دنیا اور دنیا تھی۔ جب سالار سکندر خانہ کعبہ کے اندر جانے والا تھا تو امامہ نے اس سے پوچھا تھا کہ تم اندر جا کے کیا دعا مانگو گے سالار؟ تو سالار نے جواباً اس سے پوچھا، تم بتاؤ نا کیا مانگوں؟ تب وہ رونے لگی تھی اور اس نے کہا تھا، پتہ نہیں، کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا۔
اور اس دعوت نامے کو دیکھنے کے بعد بار بار یہی ہو رہا تھا. وہ بار بار بات کرتے ہوئے رونے لگتی، جیسے اس کا دل بھر آتا، جیسے خوشی کی حد ختم ہو جاتی تھی. تب اس نے اس سے کہا تھا، سالار تم سارے ستونوں کو ہاتھ لگا کر آنا، ساری دیواروں کو بھی. ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی چھوا ہوگا نا، کسی نہ کسی کو تو. اور پھر تم باہر آؤ گے تو سب سے پہلے میں تمہارا ہاتھ چھوؤں گی. اور وہ بچوں جیسے انداز میں کہہ رہی تھی. اور خانہ کعبہ کے اندر اس کی دیواروں ستونوں کو آب زمزم سے دھوتے چھوتے سالار سکندر کی سمجھ میں آ گیا تھا، امامہ ہاشم کیوں یاد آتی ہے ایسی ہر جگہ. کیونکہ دعا والی ہر جگہ پر سب سے پہلے اس کے لیے دعا کرنا یاد آتا تھا اسے. کیونکہ وہ عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا، خالص غرض کے بغیر تھا، قربانیوں سے بھرا ہوا تھا. یہ کیسے ممکن تھا؟ وہاں سے جواب نہ ملتا، بھلا دیا جاتا. وہ وہاں اندر کھڑے سالار سکندر کو اپنی شادی سے پہلے کا وہ خواب بھی یاد آیا تھا، اور بالکل اسی وقت باہر حرم کے صحن میں کھڑی امامہ کو بھی وہ خواب یاد آیا تھا. خانہ کعبہ کا وہ کھلتا دروازہ جس سے اس نے آج سالار کو اندر جاتے دیکھا تھا، اور تب اس خواب میں اس کھلتے ہوئے دروازے کے اندر وہ جھانک بھی نہیں سکی تھی. آدم و حوا کا وہ سفر وہیں سے شروع ہوا تھا اور اس دائرے میں گردش کرتا آ رہا تھا. وہ کل بھی بخشش اور نعمتوں کے طلبگار تھے، آج بھی اسی طرح ہاتھ پھیلائے کھڑے تھے. نم آنکھوں کے ساتھ امامہ نے اب سالار سکندر کو سیڑھیوں سے اترتے دیکھا. وہ اس کے پاس آیا تو اس کی آنکھیں بھی نم تھیں، اور دونوں کے پاس ایک دوسرے سے کہنے کے لیے الفاظ نہیں، نمالود نظریں اور مسکراہٹیں تھیں. اور برابر میں کھڑے وہ ایک بار پھر خانہ کعبہ کے اس دروازے کو دیکھ رہے تھے جو آہستہ آہستہ بند ہو رہا تھا. مگر وہ جانتے تھے کہ ان کے رب کی رحمت کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہنے والا تھا. ان پر بھی، انسانوں پر بھی اس کی محبت آب حیات تھی جس سے اسے نوازا گیا تھا. وہ آب حیات جسے پینے والا اپنے رب کی جنت میں ابدی زندگی پاتا ہے. اور ساتھ ہی یہ سین، یہ ایپیسوڈ اور ناول آب حیات اپنے اختتام کو پہنچا. بہت خوبصورت اینڈنگ تھی. آپ کو کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. ناول کیسا لگا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. لیکن جاتے جاتے بیچارہ حمین تو سنگل ہی رہ گیا. آپ کو کیا لگتا ہے اس کے بعد کیا ایک اور سیریز لکھنی چاہیے اس پہ، حمین کے کیریکٹر کے بارے میں کچھ؟ خیر، بیسٹ وشز، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا. امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. ناول ختم ہو چکا ہے. فردر کون سا ناول ہونا چاہیے اس کی سجیشنز بھی ضرور دیجیے گا. میں تو بالکل ناول میں اس ایپیسوڈ میں ڈوبی گئی تھی، اتنے سارے ٹویسٹ آئے، بٹ ہیپی اینڈنگ تھی. آئی ایم ہیپی کہ فائنلی میں نے اس ناول کو بہت اچھی طرح سے کمپلیٹ کیا ہے. اینڈ تھینک یو فار یور سپورٹ گائز. تھینک یو سو مچ. اپنا خیال رکھیے گا. ملیں گے اس طرح کے ایک اور نئے ناول کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد. اللہ حافظ.